गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। दिसंबर का ये पहला शो जिसमें हम हाजिर हैं, तो कहते हैं दिसंबर को भी वेलकम। बिल्कुल ऐसा ही है। तो वो इब्रारुल हक का गाना बहुत सारे लोगों को याद आ गया होगा ना, भीगा भीगा सा ये दिसंबर लेकिन है। फिलहाल भीगा भीगा बारिशों का तो नहीं पता है। नहीं, वैसे तो बड़ी खुश्क सा मौसम चल रहा है पूरे पाकिस्तान की। अगर बात की जाए, बारिशें फिलहाल नहीं हो रही, लेकिन सर्दी जो है वो आना शुरू हो गई है और बहुत सारे लोगों के गले खराब, फ्लू और वो सब कुछ, क्योंकि भीगा भीगा दिसंबर फिलहाल। लेकिन हमें दिसंबर की जो बात करनी थी वो दिसंबर की पहले संडे के मुनासिबत से करनी थी। कल 1 दिसंबर संडे था और हर साल दिसंबर का जो पहला संडे है वो सिंध के कल्चर के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। हमारे अटायर से सबको नजर आ रहा होगा। सिंधी टोपी, सिंधी अजरक, खूबसूरत सा ये रंग, खूबसूरत सा ये अंदाज जो कि कल सेलिब्रेट किया गया। हमने सोचा कल चूंकि संडे था, हमारा शो नहीं होता, तो वी थॉट कि आज हम इसको पहन के भी आते हैं, डिस्कस करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। पूरा पाकिस्तान हमारा पाकिस्तान है। ऐसा नहीं होता कि एक सूबे से ताल्लुक रखने वाले सिर्फ उस सूबे से बिलोंग कर रहे होते हैं। सो बड़ी इस बात की हमें खुशी होती है जब कोई भी कल्चरल डे किसी भी सूबे का दिन मनाया जा रहा होता है। सो हम उस कल्चर को, सूबे के कल्चर को, लोगों को, वहाँ की सकाफत को, खानों को हम बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। तो आज वी सो हैप्पी कि हमें मौका मिला है कि हम ये प्यारी सी अजरक जो कि सिंध की पहचान है और ये जो सिंधी टोपी है हम ये पहनकर आज सेलिब्रेट करें। कल बहुत सारे लोगों ने किया, लेकिन जाहिर सी बात है आज हम इसको कोशिश है कि हम इससे कंटिन्यू कर रहे हैं ना, जो कल सेलिब्रेट हुआ, वी आर कंटिन्यूइंग दैट एक्चुअली। अभी तो बहुत सुबह है ना, बहुत सारे लोगों का तो कल ही चल रहा है। फाइन, लेकिन चलें, इट्स अ न्यू डे एक्चुअली। अच्छा, उसके साथ साथ सभी इसमें एक रिस्पेक्ट का एलिमेंट भी होता है। जब भी आप सिंध में जाएं किसी से मुलाकात करने, तो आपने देखा होगा कि मोस्टली आपको जब वेलकम किया जाता है तो सिंधी टोपी या सिंधी अजरक एक तोहफे से किया जाता है। तो वो एक रिस्पेक्ट का एलिमेंट भी होता है, एक प्यार मोहब्बत का अंदाज भी होता है कि आपको वो तोहफे के तौर पर दिया जाता है। अच्छा, चूंकि जब हम बात करते हैं ना इसकी अहमियत की, सकाफत की या कल्चर की बात कर लें, ट्रेडिशंस की बात करें, वैल्यूज की बात करें, ये डिफाइन कैसे हो रही होती है? हमारी तारीख डिफाइन कर रही होती है ना इसको। तो तारीख का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है कि किस तरह से हमारी तारीख है, हिस्ट्री क्या थी, फिर आप उसको लेकर चले। जो हम लेगेसी की बात करते हैं वो ये लेगेसी होती है कि कितना इम्पोर्टेंट है कि हमारे आबाओ अजदाद उन्होंने किस तरह से ये जो हम जिस सकाफत को आज हम सेलिब्रेट करें ना कि ये कल्चर है, तो किस तरह से इसकी बुनियाद रखी गई थी, किस तरह से वो इन दिनों को मनाते थे। ये सारी, ये अजरक कहाँ से आई, ये टोपी कहाँ से आई, ये सकाफत कहाँ से आई, किसी भी सूबे की अगर है तो ज़ाहिर है ये हमें तारीख से पता चलता है। लेकिन बहुत सारे लोग क्या होता है, तारीख को बिल्कुल भूल जाते हैं और वो कहते हैं जी हिस्ट्री से हमारे क्या लेते हैं, हम तो प्रेजेंट में रहने वाले लोग हैं और हम फ्यूचर का सोच रहे होते हैं, विच इज़ अ गुड थिंग। ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है, बट एट द सेम टाइम आपको हिस्ट्री में जाना पड़ता है, आपको पास्ट में जाना पड़ता है, सो दैट आप अपने फ्यूचर को बेहतर कर सके और आप अपने प्रेजेंट को बेहतर कर सके और आप अपने फ्यूचर बेहतर ऑटोमेटिकली हो जाए, को प्लान कर सके। सादा सी बात है ना। अगर तारीख एक से इस लफ्ज पे गौर करें, ये क्या है? ये माजी का आईना है। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम देखें कि माजी का आईना तो है, लेकिन मुस्तकबिल का रास्ता है। जैसा सबीर ने जिक्र किया कि कैसे हम अपने तारीख को देखते हुए अपने आज को बेहतर करने की कोशिश करते हैं और मुस्तकबिल ऑटोमेटिकली बेहतर हो जाता है। ठीक है, कुछ लोग कहते हैं वी लिव फॉर अ डे, दैट्स फाइन, परफेक्टली ओके, लेकिन जो माजी है उसको हम भूल नहीं सकते। अच्छा, माजी की जब हम बात करते हैं, माजी में किया गया अच्छा फैसला और उसके समरात ज़ाहिर हम सारा सबके सामने होते हैं और वो देखते हुए हम कोई डिसीजन ले पाते हैं। इसी तरह खुदा ना खास्ता जब कोई गलती हो जाती है, माजी में की गई कोई भी गलती और उसका जो खुमियाजा हमने भुगता होता है, तो अभी मौजूदा वक्त में अगर हमने कोई फैसला करना होता है, कोई एक्ट करना हो, तो हम सोचते हैं कि अच्छा मुस्तकबिल में जो किया था उसकी वजह से क्या हुआ था, दैट डिफाइंस आवर टुडे और अल्टीमेटली दैट डिफाइंस आवर फ्यूचर, व्हिच इज ओके। बिल्कुल ऐसा ही है शुएब, और जाहिर सी बात है आज आगे के शो में हम बात भी करेंगे इस हवाले से। आपकी कोई सवाल हो, वो सवाल हमें जरूर आप व्हाट्सएप करें, सो दैट हम अपने एक्सपर्ट से वो जो है वो उसके जवाब जान सकते हो। अब हम बढ़ते हैं जनाब एक ब्रेक की जानिब। ब्रेक से हम वापस आएंगे तो आज राइजिंग पाकिस्तान में बहुत कुछ है, वो क्या है आप सब जानेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
माना कि हर डिसीजन आसान नहीं होता, लेकिन Zong मंथली प्रो मैक्स के साथ है बहुत आसान। बेसिक में मिले 200 GB डेटा, लगातार कॉल्स और SMS, या फिर प्लस जिससे मिले ये सब और ढेरों डिस्काउंट्स, मोबाइल इंश्योरेंस और Zong TV की फ्री स्ट्रीमिंग भी। The decision is simple. Let's get digital with Zong 4G. Kiyini qalgan elimde ko'rarmi keman. ये 10 कबीले 10 उंगलियों के मानंद हैं, जो एक ताकतवर मुट्ठी की सूरत बना सकते हैं। अगर तुम उन्हें नहीं मारोगे तो फिर मारे जाओगे। तुम्हें बिल्कुल ऐसे वार करना है। हुजूर अली मकाम, उन्होंने आपको यकीन दहानी करवाई थी कि आप बेफिक्र रहें। आपका दुश्मन एक है और वो है खान अबुल खैर। मैं तुम्हारी जुबान से कभी भी अपने सामने उस गद्दार का नाम ना सुनूं। अपनी 30 दिन से बंद Zong सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त। इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, Zong सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zong 4G. रोज एक नई सुबह, नए चेहरों, नए अंदाज के साथ। आपके मनपसंद सितारे होंगे हमारे साथ। ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात, आपके मेरे PTV होम पर। अपनी 30 दिन से बंद Zong सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त। इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, Zong सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zong 4G. हमको न मिल सका फकत एक सुकून दिल, ए जिंदगी वगरना जमाने में क्या न था। सोशल मीडिया टॉक्सिक सिर्फ उस वक्त है जब आप उसको टॉक्सिक होने दें। मेरी नीड पूरी हो रही है, वांट टू अनलिमिटेड। That justice delayed is justice denied. मैं यहाँ पर इस चीज को तालीम की कमी ही समझता हूँ। आप 3 तलाक देकर घर से ना निकाल दें। वही दवा उसका इलाज है। आखिर मसला क्या है? अपनी 30 दिन से बंद Zong सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त। इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, Zong सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zong 4G. इस दफा गेम होगी आउट ऑफ दिस वर्ल्ड।
तो आओ दिखा दे दुनिया को। गेम ऑन है सिर्फ पीटीवी स्पोर्ट्स पर। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहेंगे खुश आमदीद। कल 1 दिसंबर दुनिया भर में एड्स से बचाव का आलमी दिन मनाया गया। इस दिन के मनाने का मकसद जाहिर है अवेयरनेस है, और अगर मैं इसके थीम की बात करूं, जो इस साल का थीम था, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, टेक द राइट पाथ, माई हेल्थ माई राइट। जब हम एड्स की बात कर रहे हैं, हम HIV की बात कर रहे हैं, चूंकि हमें समझना भी एक तो डिफरेंस क्या है HIV में और एड्स में, और दूसरा जब हम इसके फैलाव की बात करते हैं, इसके बचाव की बात करते हैं, बहुत से ऐसे सवाल हमारे जहनों में आते हैं जिनका जवाब तलाश करना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि सबीन, अगर हम आज से कुछ साल पहले की बात करें, हम अपने बचपन की बात करें, हम इवन टीवी पे चलता एड भी देखते थे कि एड्स लाइलाज है, लेकिन आज के दौर जो है उसमें हम देखते हैं कि मेडिकल एडवांसमेंट्स इतनी ज्यादा हो चुकी हैं कि अब इसे कहा जाता है कि एड्स काबिल इलाज है, कंट्रोल किया जा सकता है। कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे इसकी अवेयरनेस पर काम हो सकता है, पाकिस्तान में इसका इलाज कहाँ कहाँ पर होता है, और ये जो एक मिथ है कि इलाज बहुत महंगा है, क्या वाकई ऐसा है? कि पाकिस्तान में तो चूंकि यही सुनने में आया कि फ्री इलाज है, कि वाकई फ्री इलाज अगर है तो कहाँ पर हो जाता है? इस बारे में बात भी नहीं होती है। ये भी है कि मरीज खुद भी बाज़-औक़ात अगर आपको सिम्टम्स डेवलप हो भी गए, लेट्स सपोज, तो आप जा नहीं रहे होते इलाज के लिए या अपनी टेस्टिंग के लिए। जाहिर सी बात है, ये जो मिथ है इसको भी खत्म करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब तक आप डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे आपकी जिंदगी नहीं बच सकेगी। बिल्कुल, हमें इस पर ज्वाइन किया डॉक्टर उमैर मलिक साहब ने। आप ट्रीटमेंट स्पेशलिस्ट हैं, नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम, वज़ारत सेहत। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? एड्स और HIV, हम इसी से बुनियादी सवाल से आएंगे, क्या फर्क होता है दोनों में? जी, बुनियादी तौर पे एड्स एक सिंड्रोम का नाम है जिसे एक्वायर्ड किया जाता है, और HIV एक वायरस का नाम है। जब भी किसी शख्स को इसका एक्सपोजर होता है वायरस का, तो इनिशियली हम कहते हैं उससे HIV हो गया है, वायरस का एक्सपोजर हो गया है, और उसको तकरीबन अगर वो इलाज ना कराए 8 से 10 साल लगते हैं उस सिंड्रोम में जाने के लिए जिसमें बीमारियां डेवलप होती हैं। अगर इलाज ना करवाएं, और अगर इलाज करवाएं तो वो सारी जिंदगी बिल्कुल आम इंसान की तरह नॉर्मल गुजार सकता है। तो इसलिए अर्ली तशखीस में बुनियादी चीज़ है। अगर अर्ली तशखीस होगी तो एक तो वायरस का फैलाव रुक जाएगा बॉडी के अंदर, और फिर ये इंसान किसी दूसरे के अंदर एड्स मुंतकिल नहीं कर सकेगा। दूसरी बात मैंने बताया कि ये ह्यूमन वायरस है, जो वर्ड है ना एक्वायर्ड, एक तो ये हासिल किया जाता है, दूसरा ये HIV ह्यूमन वायरस। तो ये वायरस नज़ले से, ज़ुकाम से, खांसी से, सांस लेने से, छूने से, गले मिलने से, मुसाफा करने से नहीं फैलता। ये सिर्फ मैंने बताया कि खून की रतूबतों से फैलता है, इसलिए इसमें कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं है। ये कोविड नहीं है, ये फ्लू नहीं है, ये TB भी नहीं है कि खांसी से फैल जाए। सो इसलिए इसके बारे में जो हमारा रवैया है वो मुस्बत होना चाहिए। 100% काबिल इलाज है अगर अद्वियात इस्तेमाल कीजिए, एक गोली खानी है, दैट्स इट। अच्छा, कंप्लीटली रिवर्स किया जा सकता है? जी, वायरस का फैलाव रुक जाएगा, और ये इंसान बिल्कुल, जैसे ब्लड प्रेशर है, शुगर है, आपको दवाई खानी पड़ेगी। लेकिन लाइफ लॉन्ग मेडिकेशन है, आपके अंदर वो वायरस रहेगा, आप शेड नहीं कर रहे होंगे जी, उस वायरस से आपको नुकसान स्प्रेड नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन आपको बहरहाल एहतियात ये करनी है कि आपने उस मेडिसिन को मुसलसल इस्तेमाल करना है। exactly. जैसे हम डायबिटीज में देखते हैं सभी के इंसुलिन का इस्तेमाल है, या HIV या हाइपरटेंशन में हम देखते हैं कि आप मेडिसिन ले रहे हैं। मुकम्मल सेहतमंद जिंदगी गुजार सकता है, तमाम काम कर सकता है, वो जॉब कर सकता है, वो पढ़ सकता है, कैन गेट मैरिड। अगर माँ है तो वो कंसीव कर सकती है, वो डिलीवर कर सकती है। तो ये अब जो 90s में एक मिथ थी कि ये लाइलाज है, ये 100% काबिल इलाज है, क्योर नहीं है। लाइक ब्लड प्रेशर, जैसे शुगर है, उसमें आपको एहतियात भी करनी है और अद्वियात भी लेनी है। कंट्रोल किया जा सकता है इसको, थ्रू आउट इसके सिम्टम्स को आप कंट्रोल करेंगे ताकि आप नॉर्मल जिंदगी जो है वो आप गुजार सकते हैं। अच्छा, आपने जिस तरह बताया, सॉरी आपकी बात में काट रही हूँ, बट पिछली बात से मैं लिंक करूंगी कि माँ से बच्चे में ट्रांसफर नहीं हो सकता। माँ से बच्चे में हो सकता है अगर माँ दवाई ना ले रही हो। ठीक है, अगर वो दवाई अगर माँ दवाई ले रही है तो ऐसी, अब हमारे पास ऐसी अद्वियात हैं कि माँ से बच्चे को नहीं हो सकता, लेकिन माँ का दवाई लेना ज़रूरी है। अगर खुदा न खास्ता अगर माँ ने दवाई नहीं ली तो फिर बच्चों में हो सकता है। उसके लिए फिर हम बच्चों का अद्वियात देते हैं और फिर उनका टेस्ट करते रहते हैं कि बच्चा नेगेटिव है तो फिर दवाई बंद कर देते हैं, और खुदा न खास्ता बच्चा पॉजिटिव है अद्वियात देनी पड़ती हैं। और दुनिया भर में माँ से बच्चे का ट्रांसमिशन रुक गया है, क्योंकि माँ दवाई मेडिसिन ले रही है। अब सर, पाकिस्तान में हमने अवेयरनेस पे कितना काम किया है? जैसे हमारे बच्चे की सेहत से मुतालिक भी हम ये जिक्र कर रहे हैं,
اور اس کے ساتھ ساتھ جو علاج کی ہم بات کرتے ہیں، چونکہ یہ بھی سننے میں آیا پہلے کہ بہت مہنگا ہے علاج، لیکن جس طرح ہم اس سے پہلے بھی ڈسکس کر رہے تھے آف ایئر کہ پاکستان میں سینٹرز بھی ہیں اور علاج بھی مفت ہے اور دوائی بھی فری ہے، لائف لانگ فری میڈیسن. تھوڑا اس پر ڈیٹیل سے بات کیجیے گا. جی میں عرض کرتا ہوں، جیسے کوئی بھی بیماری ہے اس کا علاج، اسی طرح HIV ایڈز کا علاج 100% موجود ہے. حکومت پاکستان کے ملک بھر میں 94 سینٹرز اس وقت ہیں، اور جو چاروں صوبوں میں ہیں، گلگت میں ہے، AJK میں ہے، مظفر آباد میں ہے، اور یہ پنجاب کے تقریباً تمام DHQs، تمام 45 سینٹرز پنجاب میں، 94 سینٹرز کا مطلب یہ کہ پورا پاکستان کورڈ ہے. اور جیسے جیسے ہمیں ضرورت پڑ رہی ہے ہم اپنے کلینکس میں اضافہ کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ ان کی ادویات 100% فری ہے، کیونکہ اس کا علاج لائف لانگ ہے، اس لیے اور ادویات یہ باہر سے آتی ہیں. تو یہ سارا کچھ حکومت پاکستانی، اور اس کی تشخیص بھی، اس کے کچھ مخصوص ٹیسٹ ہوتے ہیں، CD4 PCR وائرل لوڈ ہوتا ہے. یہ سارے کے سارے ٹیسٹ اور ادویات حکومت پاکستان نے اپنے صوبائی وزارت صحت کے ساتھ مل کے تمام کلینکس میں مہیا کیے ہیں، جو لائف لانگ ان کو دی جاتی ہے. تو یہ جو عام بیماری نہیں ہے، اس کا علاج بھی موجود ہے اور فری موجود ہے. صرف یہ کہ ہم نے مریض کو ڈھونڈنا ہے ٹیسٹ کر کے، اور اس کے ساتھ ہمارا رویہ یہ ہے کہ اس کو ہم قابل علاج سمجھیں اور اس کو لنک کر دیں کسی فیسلٹی سے. صحیح. جی ڈاکٹر صاحب، ٹیسٹ تو ظاہر تبھی ہوگا جب کوئی سمٹمز ڈیولپ ہوں گے اور خود مریض جائے گا ڈاکٹر کے پاس. سو اب تھوڑا سا یہ بھی بتائیے گا کیا انیشیل سمٹمز ہوتے ہیں اس کے کوئی، اور آہستہ آہستہ آپ کے اندر کیا ایسی آپ اپنے اندر علامات دیکھیں کہ آپ ٹیسٹ کروانے کے لیے جائیں؟ اس میں دو چیزیں ہیں. جو انیشیل ایکسپوئر ہوتا ہے، کسی کو سرنج سے ہو گیا یا بلڈ سے ہو گیا انسیف، تو انیشیل ایک فلو لائک سمٹم ہوتا ہے، لیکن کوئی ایسی سبسٹینشیل چیز نہیں ہوتی انلیس وہ آدمی، وہ انسان HIV سے ایڈز میں چلا جائے، جو 8 سے 10 سال لگتے ہیں. جب وہ 8 سے 10 سال تک علاج نہیں کرتا تو اس کا جو باڈی کے اندر WBC کا نظام ہے، جو قوت مدافعت کنٹرول کرتا ہے، وہ آہستہ آہستہ کمزور ہوتا ہے. تو عام چیزیں جو ہمارے گلے میں جراثیم ہیں، اس کی وجہ سے بار بار ریپیٹڈلی اس کو چیسٹ انفیکشن ہوگا، نیمونیا ہوگا، ڈائریا ہوگا، اسکن انفیکشن ہوں گے، کینسرز ہوں گے. جب آپ کی باڈی کے اندر فائٹ کرنے کی صلاحیت نہیں ہوگی نا، آہستہ آہستہ آپ کے اندر، ہمارے پاس ایڈز کے مریض TB کے ساتھ آتے ہیں، کیونکہ اس میں 30% ٹائم یہ کہ اسے TB ہو جائے گی، اور پاکستان دنیا میں TB کا 5واں بڑا ملک ہے. سو اس لیے HIV کی جو اہم چیز یہ کہ ہم رسک کو منیمائز کریں، ایک اویئرنیس کریٹ کریں کہ ان چیزوں سے، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ غیر محفوظ انتقال خون اور سرنجز اور ڈرپس، پاکستان میں بہت زیادہ شوق ہے لوگوں کو. فوراً سے ڈاکٹر سے خود کہتے ہیں کہ ہمیں ڈرپ لگا دیں. جی، اور ڈرپ، انجیکشن اور بلڈ، ان تینوں کا غیر ضروری استعمال نہ کیا جائے. دوسرا، جب استعمال کیا جائے تو ہمیشہ نئی سرنج پہ اصرار کیا جائے، نئے ڈرپ سیٹ پہ اصرار کیا جائے، اور بلڈ ہمیشہ محفوظ، جس کو کہتے ہیں چاروں صوبوں میں ہمارے ہیلتھ کیئر کمیشنز ہیں، محفوظ انتقال خون جو گورنمنٹ سے اپرووڈ ہے نا، وہ انتقال خون کرایا جائے تو انشاءاللہ ایڈ نہیں ہوگا. لیکن پھر بھی دیر آر سرٹن، جسے ہم کہتے ہیں غیر محفوظ رویے. دنیا بھر میں نشہ ہوتا ہے، اور نشہ جو انجیکشن کے ذریعے ہوتا ہے وہ سب سے بڑا ذریعہ ہے پاکستان میں. ابھی تک پاکستان میں جو ہمارے پاس اسٹیٹس ہیں، سب سے بڑا ذریعہ جو ہے وہ نشے کے ذریعے، جو لوگ ایک دوسرے سے وہ سرنج آپس میں نا شیئر کرتے ہیں. سو ایک آدمی اور HIV ہوگا، جتنے لوگ اس سرنج کو شیئر کریں گے. اور اسی طریقے سے میں نے عرض کیا کہ ماں سے بچے بھی، اگر ماں ٹریٹمنٹ نہیں لے گی تو بچے میں بھی ہو سکتا ہے. اچھا، کیا یہ وائرس صرف اور صرف انسانوں کے اندر ہی ہوتا ہے؟ یعنی جو ٹرانسمیشن ہے ظاہر ہے کہ کسی انسان سے کسی دوسرے انسان میں منتقل ہو رہا ہے، یا کہ سم ہاؤ کچھ ٹائم کے لیے کسی انوائرمنٹ میں بھی ہو سکتا ہے؟ جی، یہ وائرس اس لحاظ سے، جیسے ہم نے اس کا نام بتایا تھا کہ یہ ہیومن وائرس ہے، بالکل HIV ہیومن امیونو ڈیفیشنسی وائرس. تو ایک بات بڑی کلیئر ہے اور سب کو سمجھنی چاہیے کہ یہ انوائرمنٹ میں سروائیو نہیں کرتا سکتا. ود ان سرٹن آورز یہ کہیں پہ بھی پڑا ہوگا سرفیس پہ تو یہ مر جائے گا. لیکن اس کا چونکہ اسپریڈ ہیومن ٹو ہیومن ہے، اس لیے میں نے بتایا بلڈز اور بلڈ کی سیکریشنز، جتنی ہماری سیکریشنز ہیں ان کے ذریعے یہ پھیلتا ہے. تو اس دوران اگر ہم احتیاط کر لیں تو یہ اس کا پھیلاؤ رک سکتا ہے. کیا یہ ممکن ہوتا ہے کہ آپ کا ایکسپوئر ہوا اس وائرس سے، اور چونکہ آپ نے کہا کہ 8 سے 10 سال کا عرصہ لگتا ہے HIV سے ایڈز تک جانے میں، جی، کیا یہ ممکن ہوتا ہے کہ کسی کا ایکسپوئر ہوا HIV سے، اسے معلوم ہی نہیں ہوا، 8 سے 10 سال گزر گئے، بالکل ٹھیک لائف چلتی رہی، اور بالکل اینڈ پہ آ کے معلوم ہوا کہ اب اسے ایڈز ہے؟ جی، یہ بالکل ہو سکتا ہے. بہت سارے لوگ ہمارے پاس پاکستان میں لیٹ رپورٹ کرتے ہیں، لیکن جو لوگ نشہ کرتے ہیں انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں رسک ہے. وہ ان کے لیے پروٹوکول یہ کہ ہر 6 مہینے بعد وہ ٹیسٹ کروائیں. تو وہ ان کو ہم یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ میں رسک زیادہ ہے. پاکستان میں 38% جو ہے نا نشہ کرتے ہیں سرنج کے ذریعے، ان میں 38% ہے. تو اس لیے ہم ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ بار بار ٹیسٹ کروائیں.
اور ان میں چانسز زیادہ ہوتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ ہاسپٹل کے اندر اگر HIV کا مریض ہے اور کسی کو پرک ہو جائے تو ود ان 72 آورس تک ہمارا ڈاکٹر نرس اس کو ہم دوائی دے دیتے ہیں 1 مہینے کے لیے. تو آج تک کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا. سو اٹس لائک اے پریونشن. اگر کسی کو خدا نہ کسی ایکسپوئر ہو جائے اور وہ ود ان 3 days 72 گھنٹے کے اندر ہمارے ٹریٹمنٹ سینٹر میں رپورٹ کر لیں جو اکراس پاکستان موجود ہیں, تو 28 دن کی دوائی دیتے ہیں اور اس کے بعد اس شخص کے اندر 100% کسی میں بھی رپورٹ نہیں ہوا. سو ہمارے پاس اگر خدا نہ ایکسپوئر بھی ہو جائے تب بھی بچاؤ کا طریقہ ہے. لیکن ایسا جی ہاں سر, ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے بڑی اہم بات یہاں پہ کی ہے کہ لوگوں کو نہیں پتا, لوگ کہتے ہیں اچھا ایک دفعہ بس کانٹیکٹ ہو گیا وائرس سے, اس کے بعد بس آپ کو اسے کہتے ہیں پوسٹ ایکسپوئر پروفائلیکسس, کہ آپ کو پرک ہو گیا ٹھیک ہے اور اس کے بعد آپ گئے ڈاکٹر کے پاس کہ جی مجھے لگ گیا, میرا خیال ہے کہ وہ HIV پازیٹیو تھا یا مجھے نہیں پتا وہ کون تھا. تو ود ان 70 اس میں صرف اہم چیز یہ ہے کہ جو مجھے فونز آتے ہیں کہ میں فوراً کو لنک کرتا ہوں, اور ہم نے کوشش کی ہے کہ ویکینڈ پہ بھی عید پہ بھی ہمارے پاس بیک اپ میں ہسپتال میں جو ہمارے 94 کلینکس میں وہ دوائیاں موجود ہوں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب 8 سے 10 عرصے کی جس طرح آپ نے بات کی ہے, ایسے میں ظاہر بیمار انسان ہوتا ہی ہے اور بلڈ ٹیسٹ سمپل کبھی ڈاکٹر لکھ کے دے دیتے ہیں انفیکشن ہوگی یا کچھ اور, کیا تھوڑا پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے کوئی سمپل بلڈ رپورٹ سے, کیونکہ ڈائریکٹ تو آپ ایڈز کا ٹیسٹ نہیں کروا رہے ہوں گے, یا پھر اسپیسیفک ٹیسٹ سے ہی یہ آئیڈینٹیفائی ہو سکتا ہے؟ نہیں, عام بلڈ ٹیسٹ سے نہیں ہو سکتا جب تک ہمارا فزیشین یہ سوچے گا نہیں کہ اس میں ہم HIV کا ٹیسٹ کریں. اس میں 2 چیزیں, کوئی چیزیں اوپر نیچے میں کہہ رہا ہوں, اس میں بنیادی چیز HIV ٹیسٹنگ ہی ہے. اس میں 2 چیزیں, ایک آپ نے مریض کی ہسٹری لینی ہے, وہ بتائے گا کہ میں نشے کا عادی ہوں, میں ٹیک سے سرنج کرتا ہوں, یا مجھے بلڈ لگا تھا ایکسیڈنٹ میں اور وہ شاید محفوظ نہیں تھا, دیہات میں تھا, ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں نہیں تھا, اسے پتہ نہیں ہے کہ ہوا, یا ایکسیڈنٹ ہوا تھا, یہ خاتون کا سیزیرین ہوا تھا 10 سال پہلے, اسے پتہ نہیں ہے. تو ہمارے پاس بہت سارے مریض ایسے ہیں. دوسرا, ڈاکٹر نے دیکھنا مریض ہر مہینے بچہ یا بڑا آ رہا ہے ڈائریا کے ساتھ, اور وہ ڈائریا ٹھیک نہیں ہو رہا, اسے ہر 15 دن پہ نیمونیا ہو رہا ہے, اسے بار بار اسکن انفیکشن سے ایک ٹریٹ کرتا ہے تو دوسرا ہو جاتا ہے. تو جب یہ علامتیں کسی میں بار بار ہوں تو ہمارے فزیشین کو ایک ہسٹری ہے اور یہ ریپیٹڈ سمٹمز ہوں تو پھر ہم ٹیسٹ کراتے ہیں. اچھا, اور ایسے میں کچھ تو آپ نے غلط تصورات کا خود ذکر بھی کر دیا, لیکن ادروائز جو ہماری سوسائٹی میں جنرلی متس کامن ہیں, وہ کیا متس ہیں جن کو آپ لوگ ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ جی, ایڈز ایک معاشرتی رویہ بھی ہے اس میں جو عام طور پہ ہمارے یہاں مشہور ہے. کسی بھی بیماری میں, لائک کووڈ میں ہم نے دیکھا ہوگا کہ مسافہ کرنے سے, گلے ملنے سے, برتن شیئر کرنے سے, روم شیئر کرنے سے, واش روم شیئر کرنے سے, ٹیلی فون شیئر کرنے سے یہ ہو جاتا ہے. یہ ایسا ورس نہیں ہے, اس کو آپ کے بلڈ میں جانا ہے اور سیکریشن کے تھرو جانا ہے. میں کہتا ہے جب تک وہ نیڈل نہیں جائے گی وہ بلڈ میں نہیں جائے گا. اس لیے ہم جب تک ایڈز کے مریض کو عام انسان سمجھیں گے تو اس کو وہ علاج کے لیے تیار ہوگا. اور اگر ہم اس کو دھتکار دیں گے کہ بھئی آپ نے تو نشہ کیا تو آپ کو HIV ہو گیا, تو وہ جب ٹریٹمنٹ نہیں لے گا تو وہ تو ہزاروں لوگوں کو لگائے گا. بالکل ٹھیک ہے. ویسے بڑی اہم بات ہے ڈاکٹر صاحب جو ابھی آپ نے کی ہے. ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے جو آپ بات کر رہے تھے بلڈ کی, کہ اوبیسلی کبھی کسی ایسے ایریا میں کوئی ان کیس آف ایمرجنسی آپ اگر آپ کو بلڈ لگتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کے تھرو بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے. جو ہم بلڈ دیتے ہیں, ڈونیٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو جب اسکریننگ ہوتی ہے بلڈ کی تو اس میں بھی ٹیسٹ کیا جاتا ہے پراپر؟ اس کا حکومت پاکستان کی جو بلڈ کی پالیسی ہے اس میں ضرور ہے ہر مریض کا کم سے کم ہیپ بی, ہیپیٹائٹس جو کالا زہر ہیپ بی, ہیپ سی, ٹھیک ہے, اور HIV کا ٹیسٹ مینڈیٹری ہے. تو ہم جب کہتے ہیں نا محفوظ خون, یہ وہ خون ہے جس کی اسکریننگ ہوئی ہوئی ہو. صحیح. اور کہیں ذرا بھی سسپیکٹ ہو تو اس ڈونر کو ہم بلڈ کہتے ہیں نہیں لگاتے. تو دیکھیں جو ہم بات کر رہے ہوتے ہیں نا بلڈ ڈونیشن کی, ہمیشہ کہ اگر آپ بلڈ ڈونیٹ کر رہے ہوتے ہیں آپ کسی کی جان تو بچا رہے ہوتے ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ کی اپنی بھی اسکریننگ ہو جاتی ہے, ہیلتھ اسکریننگ جس کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, کہ الگ سے کوئی جا کر ٹیسٹ نہیں کروا رہا ہوتا ہے HIV کے یا اوور آل ہیپیٹائٹس کے, جب تک آپ کو پراپر سالوں بعد کوئی سمٹمز نہ آ رہے ہو. سو یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ جب آپ خود ڈونیٹ کر رہے ہیں تو یہ بھی ایک ذریعہ ہے مریض تک پہنچنے کا. جن لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا جب وہ بلڈ دینے جاتے ہیں تو ٹیسٹ ہو جاتا ہے, تو وہ ٹیسٹ ہوتا ہے, اور ان کا جب وہ ریفیوز کرتے ہیں تو پھر وہ ہم ٹریک کرتے ہیں کہ جی اس کو کنفرم کریں, اور اگر HIV ہے تو وہ ارلی پتہ چل جاتا ہے, وہ ٹریٹ ہو جاتا ہے. ایڈز سے متاثرہ HIV سے متاثرہ شخص کیا وہ شادی کر سکتا ہے؟ جی, اب جو موجودہ ادویات ہیں تقریباً 2005 سے آج تک ہے 100% کر سکتا ہے, اور ہسبینڈ ٹو وائف ٹرانسمیشن نہیں ہوتی اگر وہ معائنہ اپنے متعلقہ ڈاکٹر سے کروائے. وائف ٹو ہسبینڈ ٹرانسمیشن نہیں ہوتی اگر وہ اپنے جو ہمارا متعلقہ HIV فزیشین ہے اس کے زیر علاج ہو. وہ بتائیں نا وائرل سپریشن ہو جائے گی تو وہ نہیں ہوگا. اسی طرح HIV سے متاثرہ ماں اگر دوائی کھا رہی ہے تو وہ نارملی کنسیو کر سکتی ہے, نارملی ڈیلیور کر سکتی ہے. صرف ہم ابھی جب تک ہم کوشش کرتے ہیں کہ ابھی دودھ نہ پلائیں بچے کو, لیکن ادویات اگر وہ لے رہی ہے تو اٹس کوائٹ سیف. جو HIV کے بارے میں
25 साल पहले मिट्टी के इलाज है, मैंने पहले भी अर्ज किया, 100% काबिल इलाज है। और द ओनली थिंग इज टाइमिंग्स। ओके, जितना अर्ली आप करेंगे ज़रा उस पर चीज़ें बेहतरी की तरफ जाते हैं। लास्टली बस ये बता दें, जैसे कोविड में या जनरली हम जितनी भी ट्रांसमिटेड डिसीजेज होते हैं, हम ये बात करते हैं कि चेन को ब्रेक करना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इन दिस केस इट्स वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि ज़ाहिर है वो शख्स ढूंढना, सस्पेक्ट को ढूंढना और फिर उसको ट्रीटमेंट की तरफ लेकर आना ताकि चेन को हम ब्रेक करें, बिकॉज ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिट हम कर रहे हैं इस कि हम चेन ब्रेक कर पाएं, चूंकि ये तो हमें मालूम है कि कहाँ पे या किन कम्युनिटीज चीज़ें हो सकती हैं। वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। अब जरा खानों की बातें हो जाए। खानों की बातें हो जाए। आपको कैसे पता चला कि मुझे सख्त भूख लग रही है? आपको हर वक्त क्योंकि भूख ही लगी रहती है, तो नहीं, खाना खाने से पहले भूख लगती है मुझे। आपको खाना खाने के बाद भी लगती है। वैसे मीठा खाया नहीं, आपने अगर नमकीन खाया हो तो आपको चटपटा चाहिए होता है, चटपटा खाया हो तो आपको फिर मीठा चाहिए होता है, मीठा खा ले तो दोबारा आप कहते हैं मीठा बहुत ज्यादा हो गया, आप जरा जरा नमकीन खाना। शुक्र आपने ये नहीं कह दिया कि आप पाकिस्तानी खाएं तो आपको चाइनीज की क्रेविंग होती है, चाइनीज खाएं तो चाइनीज आपको चाहिए होता है। वही बात बता रही हूँ, चटपटे खाने तो आप पाकिस्तानी खा लें और बाकी कुजीन जाहिर सी बात है तो टेस्ट जो है वो चेंज होना शुरू हो जाता है। सो अब जाहिर सी बात है, अब इतना आसान हो गया है कि आप एक क्लिक करते हैं, आप ऑनलाइन जाते हैं, ठीक है, और आप खाना ऑर्डर करते हैं। मुझे एक बात करने दी जैसे मुझे एक बात याद आ गई है जी। मेरी पुरानी कोलीग थी आपकी तरह जी, बड़ी अच्छी कोलीग थी जी। नाम बताएंगे? नहीं, नाम नहीं बताऊंगा। पहला लेटर? नहीं, नाम नहीं बताऊंगा। नहीं, नाम का पहला लेटर? नहीं, चलिए आप बात करें, मैं गेस कर लूंगा। हुआ ये कि उनकी नई नई शादी हुई जी, तो शादी के बाद हमारे घर किसी वक्त वो बैठी हुई थी, मैं और मेरी वाइफ बैठे, हम गपशप लगा रहे, तो उन्होंने कहा कि जैसे ही मेरे हस्बैंड को चाय की तलब होती है मैं फौरन ऑर्डर कर देती हूँ। मतलब बनाती नहीं चाय, ऑर्डर कर? ऑर्डर फौरन। अच्छी बात है। कितनी सुघड़ नहीं, मतलब हेल्पर को ऑर्डर कर देती है, बाहर से ऑनलाइन ऑर्डर कर देती है चाय ऑनलाइन ऑर्डर कर देती है जी। अगर आप मुझे सुन रही हैं तो देखें, मैंने अपने लाइटर नोट ये बात की है, डिस्क्लेमर। चलें जी, ये लेकिन आप नाम देखें बता ना रहे, कि चूंकि ऑनलाइन अवेलेबिलिटी है ना, ऑनलाइन ऑप्शंस है ना, चलें जी, आज आपकी मुलाकात करवाते हैं एक ऐसी शेफ से जो कि मजेदार खाने बनाती हैं। ऑनलाइन उनका फूड बिजनेस है और क्या मजेदार, जो आप बात कर रहे थे ना कुजीन्स की, तो क्या पाकिस्तानी कुजीन्स बनाती हैं, क्या इटालियन बनाती हैं और क्या चाइनीज बनाती हैं, कि बस खाने वाले खाते क्या बात है। और 7 साल से वो ऑनलाइन फूड के इस बिजनेस से मुंसलिक हैं, जबरदस्त उनका काम चल रहा है माशाल्लाह। रावलपिंडी, इस्लामाबाद के बहुत से लोग जानते हैं उनको, क्योंकि ज़रा इन ट्विन सिटीज में उनका ज़्यादा काम है। एट द सेम टाइम अगर किसी कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, या आजकल हम देखते होते हैं कॉन्सर्ट्स भी हो रहे हैं, बहुत से इवेंट्स हो रहे होते हैं जहाँ पे हम देखते हैं कि फूड स्टॉल्स भी लग रहे हैं, वहाँ पे भी वो जाती है, उनके खानों की धूम होती है। सो कुछ को पाकिस्तानी ज्यादा पसंद आते हैं, कोई चाइनीज की तरफ जा रहे होते हैं, एंड देन इटालियन कुजीन्स एज वेल। आज आप ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे घर में हम बहुत सारी, मतलब हम देख रहे होते हैं खवातीन या मर्द, कोई स्पेशली हम खवातीन के पर्सपेक्टिव से बात करें तो वो कहती है ना कि खाना बहुत अच्छा बनाती हैं। लोग भी आते हैं तो कहते हैं जी ये इसके हाथ में बहुत जायका है, लेकिन आपको समझ नहीं आ रही होती कि आपने स्टार्ट किस तरह से लेना है। तो आज जरा ये जानने की कोशिश भी करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जी रोजीना कामरान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अस्सलाम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो रोजीना साहिबा, 7 साल का सफर कैसे शुरू हुआ? आपको भी क्या लोग आकर यही बात कहते थे कि आपके हाथ में बहुत जायका है? जी बिल्कुल, मुझे असल में शादी से पहले से ही कुकिंग का शौक़ था और ये शौक़ मुझे बचपन से था। जब मैं छोटी थी तो मैं रेडियो पे डिफरेंट रेसिपीज सुनती थी उस टाइम पे। तो व्हेन आई वाज इन कोयटा तो एक चीज़ मैंने वो की थी, रेडियो पाकिस्तान के उससे रेसिपी मैंने नोट की थी, कोई सेब के पकौड़े टाइप की चीज़ जिसको आजकल फ्रिटर्स कहते हैं, ठीक है। तो वो मैंने उस टाइम पे ट्राई की थी जब मैं बहुत छोटी थी, व्हेन आई वाज इन 6th और 7th क्लास, इस तरह का था। फिर उसके बाद मैंने डिफरेंट चीज़ें अखबारों से मैंने, क्योंकि उस टाइम पे इतना ये कुकिंग शोज़ वगैरह तो होते नहीं थे, तो फिर डिफरेंट अखबारों से, रिसालों से रेसिपीज़ देखनी और उनको ट्राई करना, वो मैं बनाती रहती थी बहुत यंग एज से ही। लेकिन फिर जब मैंने मेरी शादी हो गई, FSC में के बाद मेरी शादी हो गई, तो उसके बाद फिर मैं प्रॉपर जो है वो कुकिंग के उसमें आ गई। फिर चीज़ें बनानी, फिर लोगों को खिलानी, अपने इन लॉज को खिलानी, उन्होंने एडमायर करना, मेरे पेरेंट्स ने, बाकी जितने मेरे जानने वाले थे उन्होंने वो करना। तो मेरे दिल में ये शौक़ होता था कि मुझे इसको एज अ प्रोफेशन अपनाना चाहिए। बट एट दैट टाइम आई वॉज इन KP
تو میرے پاس اس طرح کے کوئی وہ نہیں تھے، سہولیات نہیں تھی، یا کوئی ایسے ادارے میرے پاس نہیں تھے کہ میں جاتی اور وہاں سے کچھ سیکھتی اور آگے اس چیز کو بڑھاتی، پروفیشنلی لے کے چلتی. تو پھر اس ٹائم پہ میں نے ایز اے ایجوکیشنسٹ کام کیا، ڈفرینٹ اداروں میں کام کیا، ایز اے پرنسپل بھی میں نے کام کیا. بٹ جب میں یہاں شفٹ ہوئی تو اسلام آباد شفٹ ہوئی، تو پھر مجھے وہ جو میرے اندر ایک شوق تھا وہ دوبارہ سے جاگا. اور میں نے اپنے ہسبینڈ کو کہا کہ اس ٹائم پہ تو میں یہ کام نہیں کر سکتی تھی، لیکن اب یہاں پہ میرے پاس یہ اپرچونٹی ہے اور مجھے سیکھنا چاہیے، اور ہی ولنگلی الاؤ می. تو بس اس کے بعد سے پھر یہ سفر شروع ہو گیا. میں نے سرٹیفیکیشن کی، اس کے بعد پھر میں نے اپنا آن لائن پیج بنایا. اور سرٹیفیکیشن کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ اس بزنس کی طرف آنا چاہتے ہیں؟ جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایجوکیشن جو ہے سب لوگ کرتے ہیں، لیکن جب تک اگر آپ کے پاس ایک پراپر ڈگری نہیں ہے تو آپ کسی کو یہ نہیں بتا سکتے کہ بھائی میں کتنا جو ہوں کوالیفائڈ ہوں یا کیا ہوں نا. تو وہ ایک چیز مانگتے ہیں، دیکھتے ہیں. تو اس لحاظ سے اگر آپ کہتے ہیں تو پھر تو سرٹیفیکیشن بہت ضروری ہے. لیکن اگر آپ میں ایک چیز، بہت سے ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس ایسے شیفز بھی ہیں، ایسے بندے ہیں جو بہت اچھا کام کرتے ہیں، لیکن جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ پاتے. کیوں نہیں بڑھ پاتے؟ کیونکہ ان کے پاس کوئی ایک سرٹیفکیٹ ہوتا نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو پریزنٹ نہیں کر سکتے، وہ یہ نہیں بتا سکتے کہ میں نے کہاں سے کام کیا ہے، کہاں پہ میں نے اتنا عرصہ جو ہے ایکسپیرینس گین کیا ہے. تو اس پہ تو وہ کاؤنٹ کرتا ہے. لیکن اگر آپ نے کسی کو کہیں پہ اپلائی نہیں کرنا ہے، اپنا ہی کوئی سیٹ اپ چلانا ہے، وہ کرنا ہے، تو اور اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے تو پھر آپ چلا سکتے ہیں. بٹ اگر آپ نے آؤٹ سائڈ کنٹری جانا ہے یا کہیں اور وہ کرنا ہے تو اس کے لیے یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. اور ظاہر سی بات ہے اسپیشلٹی اگر آپ کی ایک ہے تو وہ پھر آپ کو اس کے لیے اسپیشلی سیکھنا ہوگا. بالکل یہ ہے، کیونکہ ہم نارملی تو ہم گھر میں کوکنگ کر رہے ہوتے ہیں، پکا رہے ہوتے ہیں، لیکن جو ہمارے اس کے ایس او پیز اور سب کچھ ہوتے ہیں وہ ہمیں نہیں پتا. ہمارا پاکستانی کھانا نہیں، چائنیز، ہمارا پاکستانی چائنیز. جی بالکل، وہ تو ہمارا جو اب ہم نے اپنے اس میں ٹیسٹ وہ کر لیے ہیں نا، پاکستانی سٹائل میں پاکستانی ٹچ ہوتا ہے. کہ آپ کا اگر ہم کھا رہے ہیں تو ہم زیادہ اپنے کھانوں، کیونکہ میں بزنس پرسپیکٹو سے بھی بات کر رہی ہوں کہ جب تک آپ اس کو پاکستانی ٹیسٹ تھوڑا سا نہیں ایڈ کریں گے کہ لوگ پسند کریں اس کھانے کو زیادہ سے زیادہ، سو اس کا پھر فائدہ نہیں. اس کا فائدہ ہے، کیونکہ فائدہ ایسے ہے کہ ایک تو ہمارے جو ہے لوکل کوزین میں بھی ایڈ آن ہوتا جا رہی ہیں چیزیں، وہی چیزیں، اور ٹیسٹ جو ہے وہ بھی ساتھ میں ڈیولپ ہو رہے ہیں. لوگوں کا ٹیسٹ اگر وہ پیور ایتھینٹک چائنیز اور اٹالین کا نہیں ہے تو ہم اس کو اپنا دیسی ٹچ دے کے اس سے نیئر بائی کی طرف ہم جاتے ہیں. میجورٹی ہماری یہی ہے نا. جی بالکل. پیزا کی جب بات کر رہے ہوتے ہیں تو اکثر ہم کہہ رہے ہوتے ہیں یہ تو مطلب آپ جا کر کہیں اور پیزا کھائیں گے تو یہ تو وہ پیزا ہی اور اسپیشلی اگر آپ جا کے کھا رہے ہیں آپ اتنے شوق سے نہیں کھائیں گے جس شوق سے آپ یہاں پہ کھاتے ہیں. ہمارا ٹیسٹ ڈیولپ ہے ہمارے پاکستانی ٹچ کے حساب سے. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم جو بات آپ نے کی نا آتھینٹک ٹیسٹ، اب جن لوگوں کو آتھینٹک ٹیسٹ کی کریونگ ہوتی ہے، بھلے وہ نیش ہے، بہت کم لوگ ہیں جن کو وہ ریکوائرڈ ہوگا، بٹ اسٹل وہ ہیں تو صحیح ہمارے بالکل ہیں. سو وہ چائنیز ہوں یا اٹالین ہوں جن کو آتھینٹک کوزینس چاہیے، تو کیا آپ کے جو کھانے ہیں وہ پاکستانی ٹچ کے ساتھ ہیں یا کوئی اتھینٹک ٹیسٹ کے ساتھ؟ نہیں، میرے اتھینٹک ٹیسٹ کے ساتھ بھی ہیں، اور اکارڈنگ ٹو ٹائم جو میرے کسٹمر کی نیڈ ہوتی ہے اس کے مطابق بھی میں کام کرتی ہوں، کیونکہ زیادہ تر میں کسٹمائزڈ کام کرتی ہوں. تو پھر میں انہی کے مطابق کام کرتی ہیں. جی بالکل. میں اور ایونٹ پہ میں لائیو کوکنگ کرتی ہوں، تو وہاں پہ جتنا آڈینس ہوتا ہے، جو ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، آنٹی اسپائسی کر دیں، آنٹی یوں کر دیں، آنٹی یوں کر دیں، تو وہ پھر میں ان کے ٹیسٹ کے مطابق ہی کرتی ہوں. بیسک جو میری اپنی ٹیکنیک ہے وہی ہوتی ہے، بٹ ان کے ٹیسٹ کے مطابق پھر میں چیز انہیں بنا کے دیتی ہوں. یہ اچھی بات ہوتی ہے نا کہ اگلے کو کسٹمر سیٹسفیکشن. جی بالکل بالکل. ادروائز تو آپ کا جتنا آتھینٹک ٹیسٹ مل سکو صحیح بات کام نہیں بنتا. بالکل ایسا ہی. اچھا رضوان صاحبہ، میں جس طرح شروع میں بھی بات کری تھی کہ کتنے لوگ، کتنی خواتین ہیں ہماری یا کتنے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم ان کے ہاتھ میں بڑا ذائقہ ہوتا ہے. لوگ ان کو بتا رہے ہوتے ہیں کھانے کھاتے ہیں آ کے، وہ کہتے ہیں آپ کے ہاتھ میں بہت ذائقہ ہے. شروع کس طرح سے کیا جائے؟ جو اس وقت خواتین بیٹھی ہیں، مرد حضرات بیٹھے ہیں، کوئی بھی اگر آن لائن فوڈ بزنس ایز اے پروفیشن کوکنگ کو لے کر چلنا چاہ رہا ہے تو وہ کیسے لے کے چل سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو کریج کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جب تک بندے میں کریج نہ ہو تو وہ اس چیز کی طرف نہیں بڑھ سکتا.
اور جب آپ کو واقعی ہی یقین ہے کہ میرے ہاتھ میں ٹیسٹ ہے اور لوگ اس چیز کو پسند کر رہے ہیں تو وائی ناٹ پھر آپ کو اس چیز پہ سٹیپ لینا چاہیے. وہ فرسٹ سٹیپ مشکل ہوتا ہے لیکن پھر اس کے بعد جو ہے وہ چیزیں آسان ہوتی جاتی ہیں, کیونکہ جب آپ لوگوں میں رہتے ہیں ان سے آپ, ظاہری بات ہے صرف رہنا نہیں ہوتا, ان سے آپ لوگ بہت کچھ سیکھ بھی رہے ہوتے ہیں. وہ آپ کو اپنے ٹیسٹ کے بارے میں بھی بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس طرح ہونا چاہیے, اس طرح ہونا چاہیے. تو اگر آپ اس کو اسی طریقے سے لے کے چلتی ہیں تو ایسا کوئی مشکل کام نہیں ہے کہ آپ اس فیلڈ میں نہ آ سکیں. لیکن اس میں کچھ چیلنجز بھی تو ہوتے ہیں نا, ہمارے کچھ ٹریڈیشنل چیلنجز ہیں ہمارے یہاں, جیسے خواتین کو لے کے, اسپیشلی شادی شدہ خواتین کو لے کے گھر کی ذمہ داریوں کا بوجھ صرف ایک اس عورت پر ڈالا جا رہا ہوتا ہے کہ ساری ذمہ داری آپ کی ہے, بچوں کی ٹیک کیئر بھی آپ کی ہے, ہسبینڈ کی ٹیک کیئر بھی, ان لاز اینڈ ایوری تھنگ, جو کہ ظاہر بہت زیادہ چیزیں خراب کر دیتی ہے ان سم ٹائمز. تو یہ جو چیلنجز ہیں پاکستانی خواتین کو, ہاؤ ڈو یو تھنک کہ یہ کیسے ایڈریس ہو سکتے ہیں؟ یہ میوچول کوآپریشن کے ساتھ ہوتی ہیں ساری چیزیں. جب تک آپ کی فیملی, جب تک آپ کے ہسبینڈ, بچے سپورٹیو نہ ہوں آپ نہیں کر سکتی ہیں یہ کام, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے آپ کا جو بیک پہ لوگ ہوتے ہیں ان کا سپورٹیو ہونا بہت ضروری ہے. وہ آپ کو سپورٹ کریں گے, وہ آپ کو کریج دیں گے تو آپ آگے بڑھیں گی. اور بڑھنا مشکل نہیں ہوتا, بڑھنا مشکل نہیں ہے. جی بالکل. وی ہیو ایگزامپل ود آسٹی جنہوں نے ظاہر ہے دیکھیں تو 7 سال ماشاءاللہ ہو گئے, لیکن جو پہلا سٹیپ ہوتا ہے وہ یقیناً طور پر مشکل ہوتا ہے. انہوں نے انتظار بھی کیا کئی سال, جس طرح کہا کہ ایز اے پرنسپل بھی کام کیا, لیکن جب وہ اسلام آباد آئی تو انہوں نے کہا کہ نہیں اب میں کر سکتی ہوں اپنے شوق کے پرسن. دیٹس ہاؤ شی ڈیڈ اٹ. اچھا ایک چیز اور, جب بھی آپ کچھ نیا کام شروع کرنے لگتے ہیں نا تو اتنے سارے لوگ آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں جو آپ کو صرف یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ کیا کرنے جا رہے ہو, پتہ نہیں چلے گا کہ نہیں چلے گا, کس کام میں پڑ گئے ہو. یہ ایسے جملے ہمیں ڈسکریج کرتے ہیں اور یہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں. آپ آج کچھ شروع کریں, آپ 4 لوگوں سے اس کا ذکر کریں, اینڈ دین یو ول گیٹ ٹو نو کہ آپ کے کتنے سپورٹر وہاں پہ. کوئی آپ کو سنسیئر ایڈوائس بھی دے رہا ہوتا ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی برے نیت سے ہی کہہ رہا ہوتا ہے, اس کو شاید اتنا پوٹینشیل نہیں لگ رہا ہوگا, لیکن آپ کو پوٹینشیل خود پتا ہے کہ آپ کے اندر کیا ہے. سو دیٹ آپ کم لوگوں سے شیئر کریں, اپنا اسٹیپ لیں, اپنے پوٹینشیل کو دیکھیں, محنت کریں اور آگے بڑھیں. بس بسم اللہ کریں اور آگے بڑھیں. بسم اللہ کریں, آگے بڑھیں, کوئی بات نہیں, نفع نقصان یہ سب قسمت کی بات ہے. بے شک. ہمیں بریک کی طرف بڑھنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. دس از رائزنگ پاکستان. اپنی 30 دن سے بند زون سم واپس لگائیں اور پائیں 8 GB ڈیٹا 40 دوسرے نیٹ ورک منٹس بالکل مفت. اس کے علاوہ ہر ریچارج پر پائیں 25 دوسرے نیٹ ورک منٹس اور 1000 MB 2 دن کے لیے. ابھی *2244# ملائیں, زون سم لگائیں اور ڈیجیٹل ہو جائیں. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. مانا کہ ہر ڈیسیجن آسان نہیں ہوتا, لیکن زون منتھلی پرو میکس کے ساتھ ہے بہت آسان. بیسک میں ملے 200 GB ڈیٹا, لاتعداد کالز اور SMS, یا پھر پلس جس سے ملے یہ سب اور ڈھیروں ڈسکاؤنٹ, موبائل انشورنس اور زون ٹی وی کی فری اسٹریمنگ بھی. The decision is simple. Let's get digital with Zone. سامنے مچھنو وٹ دے جڑا چوری کرے. تم تو جانتے ہو کہ ہمارا خاندان کتنی عزتوں والا ہے. اب اس گھر میں داخل ہونے کے لیے اجازت کا کیا سوال. میں اپنے جرم کا اعتراف کرتا ہوں, لیکن میرا جرم یہ نہیں کہ میں نے کسی کا خون کیا ہو. اپنا ہفتہ پاورفل بناؤ. یو فون 4G پہ یو پاور 280 لگاؤ with 8 GB ڈیٹا, 1500 آن نیٹ منٹس, 100 آف نیٹ منٹس, وہ بھی صرف 280 روپے میں. ابھی *1234*4# ملاؤ اور لگاتار باتیں کرتے جاؤ. ایسی بجٹ فرینڈلی آفر اور کہاں ملے گی. انجوائے مور پاور with یو پاور.
इस दफा गेम होगी आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। तो आओ दिखा दे दुनिया को। गेम ऑन है सिर्फ पीटीवी स्पोर्ट्स पर। वेलकम बैक टू द शो राइजिंग पाकिस्तान में फिर कहते हैं खुश आमदीद। समटाइम्स ये होता है कि हम बातचीत कर रहे होते हैं, वो इंपॉर्टेंट बात होती है, पर जाहिर है फौरन से वापस आना होता है। तो वही देखें ये भी होता है ना कि हम बड़े नेचुरल से रहते हैं और बड़े कैंडिड रहना अच्छा भी लग रहा होता है कि गपशप कर रहे हैं, गपशप करते करते आपके साथ कनेक्ट कर जाते हैं। अच्छा, उसमें ये बात भी समटाइम्स गेस्ट ऐसे होते हैं हमारे साथ कि जिनके साथ ना आप एक सेकंड में जाया नहीं करते, यू कीप ऑन टॉकिंग, आप कुछ ना कुछ बात कर रहे होते हैं उनसे। तो ऐसे ही जबरदस्त मेहमान आज साथ मौजूद हैं। मुसव्वरा भी हैं, राइटर भी हैं और बड़ी जबरदस्त उनकी पर्सनैलिटी भी है। अ पॉजिटिव वाइब फ्रॉम हर पर्सनैलिटी, वो जैसी आती है ना तो बड़े मजे की वाइब क्रिएट हो जाती है। जब मैंने कहा ना मुसव्वरा भी हैं, राइटर भी हैं, तो 800 से ज्यादा तहरीरें तो उनके अखबार में शाया हो चुके हैं। कई किताबें वो लिख चुके हैं, कई किताबें वो लिख रही हैं, अभी पब्लिश होने के मरहले में है। आज पूछूंगा भी उनसे कि आज की रूटीन क्या है उनकी। पॉडकास्ट भी वो कर रही है माशाल्लाह। और इसके साथ साथ एक जो उनकी अपनी जर्नी है ना, एक पर्सनल जर्नी में उसकी अगर बात हो, एज ए कैंसर सर्वाइवर जो उनकी अपनी जर्नी है वो बड़ी इंकरेजिंग है। उस पर किताब भी उन्होंने लिखी है, राइजिंग अबव, वो उनकी नई किताब है, द लेटेस्ट बुक। आज मैं उस किताब से मुतालिक भी उनसे बात करूंगा। शीरें गवा साहबा ने हमें ज्वाइन किया है इन द स्टूडियो। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक। क्या चल रहा है आजकल? हाँ, काफी चीजें आप कर बहुत कुछ रही है ना। एग्जैक्टली, सबसे ज्यादा किस चीज को टाइम दे रही है? वेरी गुड क्वेश्चन। एक्चुअली अभी मैं 2 महीने अमेरिका गई हुई थी, थोड़ा सा ब्रेक ली। अब मैं दोबारा वापस अपना टेम्पो बनाने के मरहले में हूँ, हर चीज सॉर्ट आउट करके। मैंने एक बड़ी दिलचस्प किताब पढ़ी है, एटॉमिक हैबिट्स। तो अब मेरा दिल है कि मुझे मालूम है कि द राइट बुक कम्स टू यू एट द राइट टाइम इन योर लाइफ। सो ये बुक मेरे राइट टाइम इन माई लाइफ आई है और मैं एक अपनी जिंदगी को अब थोड़े ठहराव के साथ करना चाहती हूँ। तो बेसिकली ये जो बुक्स हैं, अभी मेरी राइजिंग अबव शाये हुई थी और मैसेज फ्रॉम द ईस्ट पिछले साल हुई थी। अब मैं आगे चल रही हूँ और मेरी एक और लाइनअप है। मेरा एक और भी चीज है कि बताना नहीं चाहिए, जो चीज आपने करना है ना उसको बोलना नहीं चाहिए। वो जिसे कहते हैं ना जिंक्स हो जाता है। जब मैं अखबार में भी काम कर रही थी तो अक्सर लोग पूछ रहे थे अच्छा आजकल किस चीज पे लिख रही है, वो कभी नहीं बताना। नजर लगती है, दैट्स नजर भी है। दूसरा आपका जो अंदर भरा हुआ होता है ना, एक मोमेंटम सा बना हुआ होता है, वो थोड़ा सा डिफ्यूज सा हो जाता है। जब आप उसको बात कर चुकते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, तो फिर वो थोड़ा सा डिफ्यूज हो जाता है। सो यू वांट कि यू गिव योर बेस्ट टू दैट प्रोजेक्ट। ये देखिए, राइटिंग भी एक तरह से एक एक्सप्रेशन है ना जो आपके अंदर है। आपने अगर बोल के एक्सप्रेस कर दिया तो फिर आप लिखेंगे क्या? तो सारा गुबार जो है वो आपने निकालना होता है कलम के जरिए। सो ये बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इससे पहले भी हम वैसे ये जिक्र कर रहे थे कि जब भी आप कोई नया काम भी शुरू करने लगे, आपने अगर ठान लिया कुछ करने की, तो कम से कम लोगों से शेयर करें। आपके वेल विशर्स बड़े कम होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, उस वेल विशर वाली मामला मुझे बिल्कुल बहुत ज्यादा वेल विशर्स हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, वी आर ऑल ब्लेस्ड। हमारे लोग बहुत ही प्यारे लोग हैं और हर एक का बहुत ख्याल रखते हैं, बहुत दुआएं देते हैं। और पता नहीं, मुझे लगता है कि मैं शायद इतना दुआओं की हकदार नहीं हूँ जितना मुझे मिलती है। तो अल्लाह का बड़ा करम है इस लिहाज से, हर एक बहुत दुआएं करता है। सो आजकल बेसिकली अच्छा वो कर रही थी, तो मैं जब ISBN नंबर लेने गई नेशनल लाइब्रेरी, तो उधर रियाज साहब हैं, उनसे बात हुई तो कहते नहीं बस आप सब कुछ छोड़े, ऑटोबायोग्राफी लिखे। ओके कहते कुछ नहीं आपने और करना, सिर्फ ऑटोबायोग्राफी लिखनी है। जबरदस्त। तो मैंने कहा ओके, लेकिन बोरिंग। अच्छा मैं तो पैदा हुई तो फिर स्कूल गई तो फिर बोरिंग नहीं करना। पढ़ने वाले को वैसे बोरिंग लगना हो जाए, कोई क्या करे, कोई कब पैदा हुआ था। एग्जैक्टली। तो वो तो फिर ये कि इट हैज टू बी एक्साइटिंग एंड इंटरेस्टिंग एंड व्हाई डज अ पर्सन वांट टू नो एनीथिंग अबाउट यू। तो बेसिकली आई फील कि जो रीडर है ना, दैट पर्सन इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन। और दूसरा ये कि हमारा जो रीडर है बहुत ब्राइट, बहुत रिफाइंड, बहुत एडुकेटेड, बहुत इंटेलिजेंट है।
اس کو بیوقوف نہ سمجھیں. بالکل ایسے ہی ہے. سو اٹس ناٹ کہ وی آر ایڈوکیٹنگ دیم, اٹس وی آر شیئرنگ این ایکسپیرینس ود دیم, اور اس میں سے شاید اگر کسی کے کام آ جائے تو بہت اچھا ہے. تو رائزنگ ابو تھوڑا سا اس کتاب پر آتے ہیں. یہ بھی آپ کی ریسنٹلی پبلش جی, ہوئی ہے. دس واز اے بک. میری کینسر ہوا تھا لاسٹ ٹائم میں یاد کری تھی, آج سے ایگزیکٹلی میرے خیال 2 سال پہلے میں آئی تھی, اور وہ میرا 4th ڈے تھا سرجری کے بعد. یس آئی ریممبر, آپ نے ذکر کیا تھا. تو مجھے ہنسی بہت آ رہی تھی اس پروگرام میں, اس لیے کہ وہ اس کا ایک خاص ایک چیز ہوتی ہے جو باڈی کے ساتھ اٹیچڈ ہوتی ہے, تو وہ میں نے پیچھے چھپایا ہوا تھا. تو اینی ہاؤ, تو یہ جو ہے یہ میری پوری جرنی ہے, اور دل تو چاہتا ہے کہ کاش میں آخری مریض ہوتی اور کسی کو یہ چیز نہ ہو, لیکن یہ ہوتی جا رہی ہے, ہر ایک سے ہم سن رہے ہیں. تو ایسی کتاب اس انسان کی طرف سے لکھی ہوئی جس نے خود تجربہ کیا ہوا ہے. ڈاکٹر آپ کو جو مرضی بول رہے, اس کے بعد کا وہ اثر نہیں ہوتا. جو ایک مریض جو اس سے سروائیو کر چکا ہے, جو نکل آیا ہے اس میں سے, اس کے بعد کا اثر ہوتا. تو یہ میں نے ایک طرح سے تھوڑا سا ایکسپیریمنٹل بھی کیا تھا کہ while I was writing, تو میں نے کچھ شیئر کی تھی چیزیں with some cancer patients, اور ان کے پھر بہت کام آئی. وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ایسے لگ رہا تھا کہ ہمارے ساتھ کوئی کھڑا ہے اور ہمیں گائیڈ کر رہا ہے اور ہمیں بتا رہا ہے, کیونکہ وہ ایک ایک چیز جو ہے جو آپ بات کرتے ہیں وہ میں نے محسوس کی ہوئی ہے, وہ میرا تجربہ تھا. لیکن یہ ایک آرٹ بھی تو ہے, وہ بات کمیونیکیٹ کرنا, وہ پہنچانا ان لوگوں تک جن کو ان کی ضرورت ہے. بہت سے لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہوں گے اس وقت, اللہ سب کو صحت دے, جو بھی بیمار ہیں اللہ سب کو صحت دے, لیکن جو بھی اس وقت کینسر پیشنٹس ہمیں سن رہے ہیں, کیا میسج آپ ان کو دینا چاہیں گی, کیا بات کرنا چاہیں گی ان سے, تاکہ وہ ایک موٹیویشن ان کو اندر سے ملے کہ وہ اس سے, میں یہ نہیں کہوں گا لڑیں, لیکن اپنے اندر ہمت پیدا کریں تاکہ اس سے آگے بڑھیں. آئی تھنک سب سے بڑی چیز ہے کہ آپ ایک تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی آزمائش پہ آپ کو نہیں ڈالتا جبکہ اس کا کوئی مقصد نہ ہو, کوئی وجہ ہے. اللہ تعالیٰ نے خام بخواہ نہیں ڈالا, تو ریئلائز کہ اس نے کسی وجہ سے آپ کو مقصد ہے, اور آپ نے اس میں سے گزرنا ہے, اور کس طرح گزرنا ہے وہ آپ کے کنٹرول میں ہے. آپ خود اپنے بیماری کے کنٹرول خود سنبھالیں, یہ نہ چھوڑیں کہ وہ جی وہ فلانا میرا رشتہ دار ڈاکٹر ہے, اس کو زیادہ پتہ ہے, وہ فلانے کو, بھائی مجھے پتہ ہے, میرا باڈی میری باڈی ہے. تو دا تھنگ از کہ ہم نے کنٹرول لینا ہے, اور بہت ٹھنڈے دماغ سے, اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسی کوئی ہاٹ لائن رکھنی ہے نا کہ ہر قدم پہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا ہے, اینڈ ہی ہیز brought you to it, he will take you out of it. Absolutely. اچھا, جو ول پاور کی بات ہمیشہ ہوتی ہے کہ آپ کے اندر ول پاور ہونی چاہیے, ادروائز اب بڑا مشکل ہو جاتا ہے کینسر کو بیٹ کرنا. اس سے آپ کتنا ایگری کرتی ہیں, کس طرح سے اپنے اندر ہمت رکھیں سب؟ ہاں, لیکن بڑی اچھی بات ولیہ میری بیٹی نے کہا, کہتی ہے ہمیں یہ اوور نائٹ تو نہیں ہو جاتی نا ول پاور, یہ ایک ایسی چیز ہے, یا ہمت یا اسٹرینتھ یا کریج, یہ آپ کے اندر پہلے سے موجود ہوتی ہے اور اس سچویشن میں بھی کام آتی ہے. تو جو بھی ہیں لوگ جس کو کینسر نہیں ہے, نارمل لائف گزار رہے ہیں, اس وقت بھی آپ کریجسلی گزاریں, ہمت سے گزاریں, حوصلے سے گزاریں. ہمارے ہاں جو چیزیں ہوتی ہیں ہم لوگ بہت زیادہ بے حال ہو جاتے ہیں, بے قابو ہو جاتے ہیں, ہر چیز کے آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے جاتے ہیں. تو کیپ اٹ ویئر اٹ از. اب جیسے کینسر ہوا تھا تو وہ کتنا پارٹ آف دا باڈی میں ہوا ہے, آپ پورا باڈی دیکھو, یو نو, اس کے اندر سے 1-2 انچ میں ہوا ہے, 1/2 انچ ہوا ہے, یو نو 3 انچز ہوا ہے, باقی پورا باڈی ٹھیک ہے, یو نو. تو کاؤنٹ یور بلیسنگز, کاؤنٹ دا پازیٹیوز. آس پاس جب کوئی آپ کو لگے کہ ہی اور شی از فیلنگ ڈاؤن کسی بھی معاملے پہ, چونکہ ذرا میں فور ناؤ آپ کو ایز اے موٹیویشنل اسپیکر بھی دیکھ رہا ہوں نا, آپ لوگوں کو موٹیویٹ بھی کر رہی ہیں, پازیٹیوٹی. یس, پازیٹیوٹی. سو آس پر اگر کوئی شخص, وہ فیملی کا بھی ہو سکتا ہے, وہ آپ کے کوئی جان پہچان والا بھی ہو سکتا ہے, وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے آپ کے سراؤنڈنگز میں, تو کیا کرتی ہیں آپ, اس سے موٹیویٹ کیسے کرتی ہیں؟ ود یور اسمائل. دیٹس دی اسٹارٹ. کوئی بات نہیں بھائی, میں وہی کرتی ہوں. میرا اکثر مطلب ولاگنگ بھی میں کرتی ہوں, ولاگنگ تو ہر بات پہ مجھے ہنسی آ رہی ہوتی ہے, وہ تو آپ نے دیکھا ہی ہے, کینسر کے دوران بھی بہت سخت ہنسی, تو میں اپنے پہ بھی ایسے ہی ہنستی ہوں. تو بھائی laugh it off, you know, take it easy, take it lightly. But the thing is, motivational speaker وہ by the way بن گئے, لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ سے ہمیں انسپریشن ہوتی ہے and all that. لیکن the thing is کہ آپ
अंदर से यू हैव टू बी स्ट्रांग, अंदर से आपने. लेकिन मैं जब किसी से बात करती हूँ तो पहले मैं उसका मसला देखती हूँ, फिर उस जगह से उसकी हेल्प करती हूँ. ये तो जनरल, एक तो ये तो नहीं है कि एक चीज है जो हर एक पे फिट आए. बिल्कुल. हर एक का एक एंगल है, एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, तो उसके पर्टिकुलर प्रॉब्लम के हिसाब से फिर मैं उनसे बात करती हूँ और उनको तसल्ली देती हूँ कि नहीं ठीक है. एक बहुत जरूरी है कि आप जो पर्सन को प्रॉब्लम है उसको रिकग्नाइज करें, एक्नॉलेज करें, एक्सेप्ट करें. बिल्कुल. ये ना करें कि नहीं नहीं नहीं, नहीं कुछ भी नहीं है. नहीं, कुछ है तो वो फील कर रही है. सही बात है. यू सी, तो वो जो फील कर रही है उधर से आप शुरू करते हैं. अब ये मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस आ रहा है 25 इयर्स का, कि आप स्टूडेंट की जगह पे जाते हो और आहिस्ता आहिस्ता उसको वहां से लेके आते हो. यू लिफ्ट देम आउट ऑफ इट. ये नहीं कि ऊपर से आप उनको ठोसते जाए नॉलेज. उस लेवल पर जाना और फिर बात करना बड़ा इम्पोर्टेंट होता है. वैलिडेशन बहुत इम्पोर्टेंट है. आप वैलिडेट करें कि किसी की तो वो आपसे कनेक्ट करेगा, एक्नॉलेज करें. बिल्कुल. वो कनेक्शन बिल्ड होगा तो आपकी बात उन पे असर करेगी. कनेक्शन बिल्ड नहीं हो रहा तो बात का असर कैसे होगा? वो तो यही होगा कि वो कल मैं एक चीज पढ़ी थी, मुझे बड़ी अच्छी लगी. कहते जो इंसान डूब रहा होता है, डूबते हुए उसको आप स्विमिंग नहीं सिखा रहे होते कि वो डूब रहा है आपके, नहीं तुम ऐसे हाथ मारो ऐसे हाथ मारो, आप उसको बचा के निकालते हैं, देन आप उसको टीचिंग लेसन एग्जैक्टली. सो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है. अच्छा अब जरा बात करते हैं पॉडकास्ट की. कितना टाइम अभी हो गया है? किन टॉपिक्स को इस वक्त आप लेकर चल रही हैं? एक्चुअली आई एम जस्ट कीपिंग इट ओपन. एज एन ऑथर भी मैं देखती रही हूँ. जैसे डॉन के लिए जब मैं लिखती थी, अब मैं एक किसी गेस्ट के पास जा रही हूँ, किसी के पास, तो आई यूज्ड टू लीव इट ओपन. ओके. यू बी रिसीविंग. आपको नहीं पता कि उसके अंदर कितने खजाने पड़े हुए हैं. अगर आप एक तरह से बंदिश बना के जाएं तो मैंने ये पता करना, ये पता करना, ये पता करना, फिर काम खराब हो जाता है. Exactly. बी अ गुड लिसनर. जी, बी अ गुड लिसनर. काफी कंटेंट आ जाता है, फिर उसमें सवाल भी निकल आते हैं. और इस पॉडकास्ट के सफर में, अदरवाइज व्लॉगिंग के सफर में, वाले चूंकि जरा बड़ी मशहूर इन्फ्लुएंसर माशाल्लाह, बेटी अल्लाह उनको सलामत रखे, हम सब में से बहुत लोगों की फेवरेट होंगी. तो वाले से कितना सीखती हैं, यानी माँ बेटी से कितना सीखती है, पूछती हैं? बहुत ज्यादा. अब तो मेरी वो स्टेज आ गई है कि असल में मतलब ये नहीं कि बाय द वे मैं सीखती हूँ, मैं जाके प्रॉपरली सीखती हूँ कि बेटा मुझे ये सिखा दो, मुझे ये सिखा दो. शी इज अ वेरी गुड टीचर, माशाल्लाह. शी इज वेरी गुड. और इतनी अच्छी तरह वो इंसान को वो देती है ना, द स्ट्रेंथ, द एवरीथिंग. आई मीन वो बल्कि जब मेरे कैंसर जर्नी भी थी, उसमें जैसे वो मशीनों में से जब जाना होता है, तो कल ही मैं अपनी भूपी को बता रही थी कि वो बोन स्कैन वाला जो होता है ना, वो काफी इतना करीब होता है, वो फेस से कोई फ्यू इंचेस ऊपर होता है, तो वो काफी बड़ा सा है, उसके बीच में से गुजरते हैं तो बड़ी घबराहट सी होती है. तो वो लगे अच्छा फिर हम टर्की जाएंगे, फिर टर्की हम सैर करेंगे, फिर हम ये करेंगे वो करेंगे. तो उसका बीच में फोन आ गया, तो वो कमरे से बाहर चली गई. अब मैंने कहा मैं क्या करूं. वो हाँ जो डायरेक्टर साहब थे कोई, वो खड़े हुए थे. तो उनको मैंने कहा आइए जी, मुझे जरा मुझसे बातें करें. बताया आपके कितने बच्चे हैं, कब से यहाँ काम कर. The routine talks in hospitals actually ये हो रही होती हैं. प्रॉपर उसकी पूरी हिस्ट्री ज्योग्राफी मैंने पता की उसके दौरान. तो देखिए, बी इन कंट्रोल, जो मैं कह रही हूँ ना कि आप अपने पे कंट्रोल रखें. मुझे घबराहट हो रही है, मैंने वो करना है जो मुझे सूट करता है, जो मुझे, जिससे मैं ठीक होती हूँ. बिल्कुल सही बात. तो चाहे वो कोई लतीफा सुनाना है तो कोई शेर सुनाना है. That could be anything. अच्छा, एक हफ्ता पहले ना फैजान से मैंने कहा कि आप मेरे शो में आने, तो फैजान ने कहा सुबह के टाइम में नहीं आ सकता. मैंने कहा क्यों? कहते हैं वो मेरा टाइम है टेक केयर का, अपने बेटे की बेबी सिटिंग का. तो मुझे बताएं जरा कि फैजान मुझे सही बात बता रहे हैं, वो बेबी सिटिंग बहुत ज्यादा कर रहे हैं. अच्छे सन इन लॉ है, वेरी गुड, अच्छे सन इन लॉ है, अच्छे फादर है, माशाल्लाह, अच्छे फुटबॉलर है, नो डाउट. इज अ वेरी गुड ह्यूमन, वेरी गुड सोल, वेरी गुड, वेरी ग्रेट पर्सन. आई एम वेरी ब्लेस्ड विद ग्रेट सन्स इन लॉ. तो मैंने तो अल्लाह मियां से कहा कि मैंने कहा अल्लाह मियां मुझे हैट्रिक चाहिए. 3 बेटियां तो फिर हैट्रिक तो बनती है. 3 दामाद मुझे चाहिए और तीनों अच्छे चाहिए. माशाल्लाह माशाल्लाह. तो अल्लाह नवाज सकता है, सब नवाज कुछ. सकता है, बिल्कुल ऐसे. डेफिनेटली माशाल्लाह. ये जो पॉजिटिविटी है, इसको देख के मुझे बड़ी खुशी हो रही है, क्योंकि अक्सर जब हम किससे बात करते हैं ना, इनफैक्ट हमसे भी अगर कोई बात कर ले तो हम भी अक्सर ये बात कर रहे होते हैं, ये नहीं है हमारे पास, ये हो रहा है फलानी जगह पे, हम किस तरह से अपने आप को मोटिवेटेड रखें. तो ये बड़ी पॉजिटिव सी चीज है कि अगर आप खुद पॉजिटिव हैं तो आपके साथ अच्छा होगा, तो वो गुमान की बात भी सही होती है. बिल्कुल. मैं तो बहुत
मुझे तो लगता है कि मैं घमंड बहुत करती हूँ, लेकिन उससे भी ज्यादा अल्लाह देता है माशाल्लाह। आप शुक्र अदा करें, अल्लाह और देता है जी, शुक्र अदा करें, अल्लाह और देता चला अल्लाह जाता इतना, बल्कि वो बहुत ज्यादा दे देते हैं। वो मुझे समझ नहीं आती थी कि जैसे अब हमने फोर्सेस में लाइफ गुजारी है, बड़ी मुश्किल फाइनेंशियली बहुत टफ होती थी, तो हर पोस्टिंग जो हर साल 1.5 साल में पूरे घर की छांटी हो जाती थी, चीजें सारी 1-2 साल में हम कहते इतनी ज्यादा चीजें फिर से कैसे हो गई। अल्लाह नवाज रहे ना, तो वो आपने अल्लाह वास्ते दिया, तो अल्लाह मियाँ ने 70 गुना बढ़ा के दे दिया, तो अल्लाह मियाँ से जब आप सौदा करेंगे तो फिर ये तो होगा। शीर साहब वक्त बड़ा मुख्तसर था, बट इट वाज लवली टॉकिंग टू यू। खुश रहे, मुस्कुराते रहे, बिखेरती रहे। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। थैंक यू फॉर कॉलिंग। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। दिस इज राइजिंग पाकिस्तान। अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त। इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, जॉन सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. सुलझा टूटा फूटा आवेगा इस तरह लोगों की सीमट के गट्टू की तरह। मेरी भाभी, आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें। बारिश में खड़ा होकर पी रहा था। आजा, ये किया लग गया। पुत्र ऐसे ही लगाना है, शाबाश, तुम समझ गए। इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद। मेरा इलाज इधर ही कर। क्या हुआ जी आपको? बीपी लो रहेगा। दादाजी क्या हुआ? बीपी लो रहेगा। मेरा दादा, मेरा बेटा, मेरा पुत्र। सोनिया के कत्ल का केस अदालत में है और पुलिस उस तक पहुंचने की पूरी कोशिश कर रही है। हमारे लिए मैसेज है कि तुम अपने डोमेन में रहकर इसकी तहकीकात करो। मेरे पास दुनिया की सारी खुशियां हैं सिवाय सुकून के। कौन सा बाप अपनी औलाद के लिए अच्छा नहीं चाहता? उनकी तरक्की और कामयाबी के लिए दुआ गो नहीं होती। तुमने उसे रोका क्यों नहीं? हिफाजत क्यों नहीं की बेटी की? ये नहीं सोचना कि मेरी बहन है, नाक कटाए उसका अंजाम मौत है। कारोकारी की मौत मरे हैं, न कफन, न दरूद, न जनाजा। अब मेरे वो दिन गए जब इस तरह किसी की हिम्मत नहीं होती थी मेरे सामने बात करने की। तुम इसमें कोई अपना किरदार अदा करते ना तो इतनी बड़ी मुसीबत ना आती, लेकिन तुम्हें तो खुद गर्जी का मर्ज लगा कर। लेकिन सही मुझे लगता है कि वो पागल हो गई है। वो पागल नहीं, उसे हालात में पागल। अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा, 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त। इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, जॉन सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. गेम ऑन है।
मैजिक पाकिस्तान में अब वक्त हुआ जाता है मजीद मुस्कुराहटें बिखेरने का। और जब आज के दौर की अगर बात करें, जब हम हर वक्त कहते हैं ना कि बहुत डिप्रेशन हो रहा है, हमें ये मसले, हमें वो मसले, ये स्ट्रेस वो स्ट्रेस, ये स्ट्रेस वो स्ट्रेस, बहुत सारी चीजें हम डिस्कस कर रहे होते हैं। और जिससे पहले भी हम सेगमेंट में जिक्र कर रहे थे कि हम ग्रेटफुल नहीं हो पा रहे होते। अच्छा, वैसे दौर में खुद भी पॉजिटिव रहना और उसके बाद पॉजिटिविटी बिखेरना और फिर मुस्कुराहटें बिखेरना, ये कितना मुश्किल काम है। कह बिखेरना। अच्छा, वही मैं बात करने लगी थी कि किसी को हंसाना कितना मुश्किल काम है। सबसे मुश्किल काम होता है किसी को हंसाना। Exactly. और वैसे ये भी सबीन कहा जाता है, जो बहुत ज्यादा हंसा रहा होता है वो अंदर से दुखी होता है। क्या वाकई ये बात होती है? नहीं होती। तो पहली बात है ना, ये जो तुम गलत बोल दूंगी फिर लोग पीछे पड़ आप बोले जाएंगे। ऐसी की तैसी लोगों की। वो जो नहीं, ये जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसे छुपा? वाह वाह वाह, क्या बात है। हाँ, बस कुछ ऊपर नीचे 19-20 हो गया तो पहले से माफ कर दें। 18-20 भी हो तो माफ करें जी। मैं कोई गालिब साहब की रिश्तेदार नहीं हूँ, आप जैसी यहाँ बैठी हुई हूँ। ग्रेट। चलिए, जो हमने पूरा एक गपशप का सिलसिला शुरू किया है, इसकी बुनियादी वजह ये थी कि बहुत ही जबरदस्त फनकार, अदाकार, कॉमेडियन आज हमारे साथ दरमियान मौजूद हैं। नवाज अंजुम साहब, मुल्तान से उनका ताल्लुक और अभी तो पूरी दुनिया में माशाल्लाह उनको जाना जाता है, आज साथ मौजूद हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम जनाब शुएब साहब, सबीन जी आपको भी, और राइजिंग पाकिस्तान देखने वाले जितने भी जो दोस्त हैं सबको जनाब नवाज अंजुम की तरफ से ढेर सारी मोहब्बतें, ढेर सारी दुआएं। कि ये बड़ी बात है कि आपने फनकार को सुबह सुबह उठा लिया, वरना फनकार 11-12 बजे तो पहले नहीं उठता। देखें ना, फनकारी किसकी ज्यादा अच्छी हुई? हमारी टीम की फनकारी ज्यादा अच्छी हो गई ना। नहीं, ये बड़ी बात है कि सुबह सुबह इन्होंने कहा। और जनाब असल में पाकिस्तान टेलीविजन का और मेरा, मैं समझता हूँ कि जनाब जब से होश संभाला चोली दामन का साथ है, मैंने जितना काम पाकिस्तान टेलीविजन पे किया है, तो जब ये मैं समझता हूँ मेरी ये दर्सगाह भी है, मैं इसको माँ का दर्जा देता हूँ माशाल्लाह पाकिस्तान टेलीविजन को, क्योंकि मेरे जितने भी जो सीरियल्स हैं, जो होम स्वीट होम, फैमिली फ्रेंड, बाबल सीरियल, शाशलिक, अफसर बेकारी खास, शोखियाँ, नवाब घर, आजकल जो करंट हमारा आवे का आवा चल रहा है, तो दिन सारा ही जो काम जो है और लॉन्ग रन चलने वाले जितने भी ड्रामे वो सब मेरे पाकिस्तान टेलीविजन। इतने में से नाम लिए, ये जितने नाम लिए इसमें से आपने कौन कौन सा देखा? फैमिली फ्रेंड तो हम सब ने, फैमिली फ्रेंड देखा, शाशलिक देखा है, शाशलिक में यकीनन आपने चंबेली भी देखा होगा। इतना नहीं याद आ रहा है मुझे, पता नहीं क्यों इतना। इसकी तो एज का मसला है, भूलने की बीमारी, भूलने की बीमारी बहुत छोटी। अच्छा, किसी का मसला नहीं, हर दौर में ना कोई शख्स होता है कैसा। आप कहीं खाना भी खा रहे हो ना, तो एक आदमी पास आके कहेगा भाईजान इसका टेस्ट कैसा है। आप कहीं बस स्टॉप पे खड़े, एक आदमी आके कहेगा भाईजान इतने बस नहीं रुकनी। ये होता है ये। और कोई आके कहीं कहेगा भाईजान मैं अखा ले अस्पताल जाना है, वो कहेगा जी बस से टक्कर मारो आप तो अस्पताल ले जाना। किसी को आप पूछेंगे ना भाईजान कच्ची बस्ती कहाँ है, वो कहेंगे जी कंध से टक्कर मार के देख लो। यानी कि हर बंदा ना कोई बात है ना करने के लिए बैठा हुआ है। ये जो जितने जुमले आपने इस्तेमाल किए, इससे फौरन जो एक खाका बनता जहन में ना, वो एक इलाके का बनता, वो है फैसलाबाद। आपका ताल्लुक है मुल्तान से। मैं जिस राय की बोले तो समझ नहीं भी आती भाई। मुल्तान की जुबान तो माशाल्लाह इतनी मीठी जुबान है कि बंदा बात कर रहा हो ना तो कीड़ियां चढ़ जाती हैं। बंदा बैठे बैठे कहता है वो ये क्या होगा। मुल्तान में जहाज भी जब उतरते, जब उसको सोन हलवे का डब्बा दिखाएगा वो कहता है वो चाहिए मुल्तान आगे से लाओ, इतना लाओ। ये इनबॉर्न टैलेंट है आपके अंदर। सर क्योंकि पैदा मुल्तान में हुआ तो सईद खान साहब, रंगीला साहब मुझे वो लाहौर में लेकर आए 1990 में। बस फिर लाहौर का क्या, फिर पूरी दुनिया का हो गया। फिर मैं तो एक सादा सा मोहम्मद नवाज था, और अंजुम जो है वो पीटीवी ने बनाया। ये क्या कहानी है? आओ बाहर चल के बताते। यही बता दे मुनासिब। काफी सर कहानी तो यही है कि बस इंसान सोचता कुछ है, लेकिन मैं सोच समझ के सवाल करूंगा क्योंकि आप खतरनाक होते जा रहे हैं। नहीं, कहने का मतलब ये है कि इंसान सोचता कुछ है। कुछ आदमी सोचते हैं कि यार मैं ये काम करूं, लेकिन उसके अगेंस्ट काम इंसान कर लेता है। लेकिन मैं समझता हूँ शुएब भाई और सबीन जी के मैं बड़ा खुश नसीब आर्टिस्ट हूँ कि मेरे शौक को मेरे रब्बे करीम ने मेरा रिस्क बना दिया माशाल्लाह। कि मैं ऑलरेडी मैं पेंटर था, मैं सिनेमाओं के बोर्ड वगैरह लिखता था, तस्वीरें बनाता था। वो भी चीज फनून लतीफा में आ जाती है। और मुझे पता है कि इस तस्वीर में मैं ये रंग भरूंगा तो ये अच्छा लगेगा। फिर वो जब मैं इस फील्ड में आया तो आपको पता है मैंने इस किरदार में ये रंग भरना है तो ये कैसा लगेगा, तो वो इसलिए मुझे बड़ा अच्छा लगा ये ना। इसमें जब हम बात करते हैं किसी को हंसाने की, कॉमेडी की,
وقت کے ساتھ ساتھ کامیڈی بدلتی بھی گئی ہے. آپ نے اپنی کامیڈی کو کس طرح سے دیکھا, یا یہ سوال یوں کرنا چاہیے کہ نارملی ہمیں لگتا یہ ہے کہ شاید کامیڈی کا مطلب بٹوین دا لائنز بات کرنا ہے, سم ٹائمز ہمیں یہ لگتا ہے کہ کامیڈی کا مطلب ہے کسی کی تضحیک کرنا, سم ٹائمز ہمیں یہ لگتا ہے کامیڈی کا مطلب کوئی ایسی بات کریں جو کہ نارملی آپ پھر اکٹھے بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے. اسپیشلی جب آپ نہیں, اصل میں جو اب رجحان ہو گیا نا, جیسے تھیٹر اب اس ٹائم ہو گیا ہے کہ وہ بندہ نا فیملی میں بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتا, جو اس ٹائم تھیٹر کا رجحان ہو گیا. اب اصل میں اب ہم لوگ دوسروں کو تو برا کہتے ہیں, ورنہ تو اب آپ کا میرا جھگڑا ہو جائے, میں آپ کو کہوں گا میں اپنا چینل بنا کے آپ سے ملوں گا. اب ہر آدمی نے اپنا چینل بھی بنا لیا ہے, اس میں پتہ نہیں وہ کیا کیا کچھ کر رہے ہیں. کئی اب سوشل میڈیا نے جو فنکار زندہ ہیں ان کو 10 دفعہ مار دیا ہے, یعنی کہ یہ صرف لائکنگ کے چکروں میں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ نا ہم لوگوں نے نا اتنا وسیع, جب پاکستان ٹیلی ویژن تھا یہ اس نے 13 قسطوں میں بڑے بڑا فنکار دیا ہے کہ 13 کے وارث ڈرامہ چلا تو فردوس جمال صاحب بھی ہٹ ہے, شجاعت ہاشمی صاحب بھی ہٹ ہے, محبوب عالم صاحب بھی ہٹ ہے, اورنگزیب لغاری صاحب بھی ہٹ ہے, عابد علی صاحب بھی ہٹ ہے, اور جب اندھیرا اجالا چلا تو عرفان کھوسر صاحب بھی ہٹ ہیں. تو یہ چھوٹے یہ ڈرامے جب چلے ہیں تو لوگ 13 قسطوں سے ہٹ ہو گئے. اب آپ 400 بھی ایپیسوڈ کر لینا تو آپ کسی کو کہیں گے نا میرا ڈرامے دیکھیں, نہیں جی میں نے نہیں دیکھا, تو پتہ ہی نہیں چلتا, داڑھ بھی گلی نہیں ہوتی, بندہ کہتا ہے اچھا جی نہیں دیکھا ہوگا. تو وہ لوگ آج بھی لوگ وہ نقش ہیں. تو کیونکہ جب سے ہاتھ میں آپ کے ریموٹ آیا ہے نا سر, پہلے پاکستان ٹیلی ویژن جب صرف چلتا تھا نا تو بندے کو جا کے اٹھ کے بیڈ سے جا کے تو ٹی وی بند کرنا پڑتا تھا. اب ریموٹ ہاتھ میں آ گیا, 1 سے سیدھا آپ 99 پہ جاتے ہیں. اب آپ کوئی ایسا کام کریں گے تو جو سٹے کرے گا, ورنہ تو وہ ٹک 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 آپ کو آگے لے کے چلا جائے گا. اس لیے کیونکہ اب لوگوں کے پاس وہ چیز بہت زیادہ آگے دیکھنے کی, اب پتہ نہیں چلتا کہ وہ دیکھا ہے یا نہیں دیکھا, کیونکہ اب آپ اس حساب سے آپ وہ بات کر رہے ہیں کہ کامیڈی میں فرق آ گیا. پہلے کیا تھا کہ جیسے ٹیسٹ 5 روزہ لوگ بڑے شوق سے دیکھتے تھے, پھر 50 اوور شوق سے دیکھنے لگے, پھر 40 پہ, پھر 20, اب 10 پہ بھی آ گیا ہے. تو آہستہ آہستہ ویسی ہے نا سپیڈی کام ہو گیا. نہیں وہ بات ہے, اٹینشن سپین ظاہر ہے کم ہو چکا ہے, وہ ڈیجیٹل کی وجہ سے پروبیبلی زیادہ ہوا ہے. اب جو ٹی وی پہ بھی کانٹینٹ بنتا ہے 60 to 70% کانٹینٹ, وہ کانٹینٹ ڈیجیٹل کے لیے ہوتا ہے کہ یہ چیز ڈیجیٹل پہ کیسے اٹھے. جی ظاہر سی بات ہے, لیکن آپ دوسرے چینلز پہ بھی دیکھیں یا پاکستان ٹیلی ویژن کے بھی ڈرامے دیکھیں تو لوگ بڑے شوق سے دیکھتے ہیں. بلکہ ہمسایہ ملک میں تو باقاعدہ وہ اسکولوں میں دکھائے جاتے ہیں کہ یار ایکٹنگ ہوتی کیا ہے. تو یہ چیزیں نا ہماری, ہم لوگ یہ چیزیں بھول گئے ہیں. لیکن آپ جو بتا رہے ہیں نا کہ کامیڈی جو ہے اس کے لیے آپ نے کیا چوز کیا کہ کون سا میڈیا کہ کس کو کیسے کیا جائے. دیکھو ایک کسی کی تعزیز نہیں کرنی چاہیے کہ یار کہ نہیں اس کو نا کہ وہ کسی کو معیوب نہ لگے. سہیل احمد صاحب نے ایک بات کی, میں کیونکہ 20-25 سال سے ان کے ساتھ تھیٹر کر رہا ہوں, مجھے 45 ایئرز ہو گئے تھیٹر کرتے ہوئے بھی. پھر ٹیلی ویژن پہ جب لاہور میں آیا تو پھر یہ ہو گیا. تو انہوں نے ایک بات بتائی تھی کہ جو بات آپ اپنی ماں بہن کے سامنے بھی نہیں کر سکتے نا تو وہ کسی کی بھی ماں بہن کے سامنے نہیں کرنی. بہت پیاری بات. تو اس سے نا آپ کو آپ کی ویورشپ کا آپ کو اندازہ ہوتا ہے. جب آپ بازار میں جا رہے ہوتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ بھی جا رہے ہو, تو کوئی آدمی فیملی کے ساتھ جا رہا ہو تو کہے گا نواز بھائی ذرا ایک پک تو بنانا, لیکن ورنہ وہ کہیں گے یار تھیٹر آرٹسٹ یہ ایسی بات کرتے ہیں, یہ ایسی بات کرتے ہیں. تو آپ کو خود بھی ہے نا اندر ایک آپ کے اندر بندہ بیٹھا ہوا ہے, وہ آپ کو خود بھی ہے نا اس کو ایڈیٹنگ کرنا ہے. بڑی پیاری سوچ ہے. شعیب میں ایک چیز یہاں پہ اسٹارٹ کرنا چاہوں گی کہ مجھے ایک کامیڈین کی طرف سے اس طرح کی سوچ بڑی اچھی لگی ایک خاتون ہونے کے ناطے, بیکاز آپ جب بھی بات کرتے ہیں کسی کامیڈین سے یا کامیڈی کا کہا جاتا ہے, مجھے نہیں پتا یہ شاید بہت آسان ہوتا ہے اس طرح کی کامیڈی کرنا ہے کچھ بھی, خاتون کو ٹارگٹ کرنا یہ میں نے بہت زیادہ دیکھا. میرا اپنا ایکسپیرینس کچھ شوز پہ جا کر ہوا جو میں نے خیر اب جانا چھوڑ دیا ہے کہ وہاں پر ایک خاتون اگر بیٹھی ہوئی ہے, آپ اس کی خوبصورتی پہ شیئر کہہ دیں گے, آپ اس کے ساتھ کوئی فلرٹنگ لائن بول دیں گے, یا ہائٹ پہ یا اس کی ڈریسنگ پر یا کچھ بھی, آپ تھرو آؤٹ جو ہے نا وہ کہ آپ تو سنگل ہیں یا آپ فلرٹ کر رہے ہیں یا اس طرح کی, کیا یہ کامیڈی نواز صاحب بہت آسان ہے کرنی کہ ہر جگہ ہم یہی دیکھ رہے ہیں؟ وہ آپ نے جو پہلے شعیب صاحب نے بات کی کہ نا ہر بندے نے نا اپنا ایک سٹائل بنا لیا ہے کہ میں نے نا اس طرح ہی آسان ہے, تو لوگوں نے بھی ہے نا وہ میٹر سیٹ کر لیا ہے, یہ آدمی نے نا یار اس طرح ہی آسان ہے. تو جب تک آپ وہ حرکت نہیں کریں گے تو لوگ نہیں ہنسیں گے. اب ایک آدمی کو پتا یار اس نے نا میں نے اپنا جو بنایا ہوا ہے اپنا اسٹائل, میں نے ایکٹنگ سے آسان ہے کہ مجھے پتا ہے کہ میں نے کردار کرنے ہیں. میں نے الحمدللہ بہت سارے زبانوں میں الحمدللہ بور جس لینگویج میں, چاہے راجستانی, سرائکی, پنجابی یا ہند کو, جس زبان میں بھی آپ میرے سے بات کریں گے. میں نے جب کراچی میں بھی کام کیا تو میں نے مکرانی میں بھی میں بولا ہوں, تو اردو میں بھی میں نے کام کیا, کیسٹس کا بھی کام کیا. تو وہ جی کردار میں نا, اور ہمیشہ میں آج آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں کیونکہ میرے ذہن میں شروع سے ایک بات ہے, کردار یاد رہ جاتا ہے, جگت یاد نہیں رہتی. صحیح بات ہے.
कैसे जैसे आज भी आप इरफान खोसर साहब को देखेंगे, उनकी कोई बात याद नहीं होगी, उनका किरदार याद होगा, यार उन्होंने डायरेक्ट हवालदार का रोल किया है। आबिद कश्मीरी साहब, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम बताया, उन्होंने खैर हो आपकी, किसको कह रहे हो, उनके जुमले, ये उनका किरदार याद है कि उन्होंने रक्शा ड्राइवर का किरदार किया है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो किरदार जो है ना वो करना चाहिए आपको, उसी के अंदर फिर एक्टिंग भी आ जाती है। सोना चांदी आप देख लें, ये तो जो लोग हैं ना वो नक्श हो गए किरदार जो है, तो आपको किरदार की तरफ ही ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए, और किरदार में रह के हंसाएंगे तो वो बहुत ही अच्छा लगता है। और आपने तो यही किया है, यही खासा भी है आपका, किरदार में रहकर हंसाना। अपना फेवरेट किरदार कौन सा है? मैं तो समझता हूँ कि शोएब भाई, फनकार को तो पानी होना चाहिए, उसमें जो रंग डालो वो वैसा होगा। क्या बात। मैं तो ये चीज जानता हूँ कि अगर मुझे आपने कहा कि भाई जान आपने राजस्थानी करना है, तो मैं कहूँगा हाँ भाई कर लूंगा, ये कौन सी बात है। अभी जैसे मैं अभी रक्शे पे आया हूँ, तो मैंने कहा यार मैंने टेलीविजन पे जाना है, पाकिस्तान टेलीविजन पे जाना है, तो रक्शे वाला कहता है सही दसो कि फर्स्ट क्लास च भेजो, सेकंड च भेजो, थर्ड क्लास च भेजो। मैंने कहा भैया रक्शे में फर्स्ट सेकंड थर्ड? कहता है सही साढ़े रक्शे फर्स्ट सेकंड थर्ड होते। मैं कहा सही भाई फर्स्ट क्लास क्या है? सही फर्स्ट क्लास उसी नूर जहां दा गाना लगा, उसी सुकून वाले रस्ते से वेसा, ते पैसे अपनी मर्जी दे घिनसा। मैंने कहा भाई सेकंड क्लास क्या होगा? सोफा हटा के फटा बिछेसा, अताउल्ला दा गाना लेसा, ते गंदे रस्ते तो वेसा। तो मैं भाई थर्ड क्लास क्या होगा? मैं पीछे बैसा, रक्षा तू चले से। ये भी सही है वैसे। वैसे इन तीनों में से कौन सी क्लास चूज किया आपने? अब मैं फिर ये सोचा, मैंने कहा मैं पैदल ही आ जाता हूँ। मैंने कहा रक्शे का आइडिया ही मैं साइड पे करता हूँ। यानी आपने A+ कैटेगरी चूज की। अच्छा, और पैदल चलने पे भी मेरा चलान हो गया। उन्होंने कहा पैदल जा रहे हेलमेट क्यों नहीं पहना? अच्छा, हेलमेट का एक ये फायदा है, जिसके पैसे देने उसके सामने भी फिरते रहो। ये बात तो सही पता है। भी नहीं चलता, उससे भी पता पूछ भी लेके तो उसे क्या खैर है। अब कोविड ने भी यही किया ना, मास्क पहन लो, चेहरा छुप जाता है। काफी आसानी होगी वैसे, अल्लाह बचाए वबाओं से, लेकिन वो मास्क वाले पर्सपेक्टिव से अगर ना, ये तो स्मोक ने ना जनाब ये तो आसानी कर दी कि ना नहीं पता चलता कि इससे पैसे लेने के, हर बंदा डॉक्टर लग रहा है, ऑपरेट करके आ रहा है। आपने वैसे किसी से पैसे लेने? नहीं जी, देने ही है। मैं कहता हूँ जी पैसे तो मैंने बहुत लेने, अगर माफ करने वाले ना मिले ना तो बहुत पैसे लेने। अच्छा, ये भी सवाल हम काफी फ्रीक्वेंट पूछते हैं लोगों से कि अगर कोई उधार मांगे तो क्या करते हैं? उधार मांगे तो भाई इससे पहले मुझे पता चल जाता है कि ना, क्योंकि फनकार का तो ये होता है ना कि हमें पहली लाइन से पता चलता है इसने आखिरी बात क्या करनी है, कि पता है इसने ये उधार मांगना, तो उससे पहले अपनी प्रॉब्लम बता देता हूँ कि भाई मुझे भी चाहिए। वैसे ये सबसे आसान काम है। कोई कॉल करे ना, आपको पता लगे कि ये शख्स तो नॉर्मली मुझे कॉल नहीं करता, मतलब जैसे कि क्या हाल है, बहुत बुरा हाल है, सही बात है। वैसे कॉल करे कि बस बड़े मुश्किल हालात चल रहे हैं, हालात देखें, ये हो बस गया। क्या बताऊं यार, कल बच्चे ने साबुन खा लिया, मुझे समझ नहीं, खुरे में गिर गया, बस प्रॉब्लम नहीं कर गया, बस बेगम मैंने समझ नहीं रही, बेगम वो बदतमीजी, तो हर बंदा फिर अपनी टेंशन। अब देखे ना कि अब जैसे स्मोक का जैसे दौर था, शुक्र अब लाहौर में कुछ कम हुई है स्मोक, वरना तो इशारे पे भी है ना, कई लोग तो ना खड़े रहते हैं, रेड से येलो हो गया, ग्रीन हो गया, ग्रीन से रेड हो गया, वो बंदा, एक बंदे से पूछे भाई जा क्यों नहीं रहा? कहते मुझे रंग पसंद नहीं आ रहा। मैंने कहा यार क्या आप लोगों को हो गया है कि अब वहां मांगने वालों के तो ऐसा हजूम लगा होता है ना, जब आप इशारे पे तो गाड़ी पे ऐसा नॉक करेंगे जैसे इन्हीं की गाड़ी थी, शीशे पे टक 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 टक, और ऐसे, और आप नहीं, अच्छा आप नहीं भी होगा ना, दूर से पिचकारी मार देंगे और आके वाइपर आप अच्छा खासा साफ करके आए। या कहीं ना वो स्पाइडरमैन बेच रहे होते, आते आपके शीशे में यूं मारेंगे ना, वो शीशे तो स्पाइडरमैन। नहीं, आप अगर नहीं भी कुछ दे रहे होते तो वो तो ऐसे अच्छा एक आगे एक आया है, मैंने शीशे नीचे मैंने 100 रुपया दिया, थैंक यू, मैं कह इधर फड़ा मेरे पैसे वापस। पहले वो भूल गया कि 100 रुपया दे दिया इसने। कमाल हो गया। अब मांगने के जो है ना नए नए तरीके आ गए। अब कोई आदमी ना पीछे ना अपनी वालदा बिठा के जनाब मेरे टायर पंचर हो गया या पेट्रोल खत्म हो गया, मुझे पैसे दे दें, ये 4 इशारों पे वो खड़े होते, थोड़ी देर बाद उसी इशारे पे खड़ा हुआ है, वो कितना का पेट्रोल पवाना है तो कितने जाना है। ऐसे आप इतना माशाल्लाह, हम सब यहाँ पे हंस रहे हैं, सिर्फ हम दोनों की बात ही हमारे स्टूडियो में देखे कैसे रौनक लग गई, बड़े लोग खुश हैं, है ना, मुस्कुराहटे आपने भी खेली है यहाँ पे। कभी ऐसा होता है कि किसी शो पे गए हो और परफॉर्म कर रहे हो, कोई हंसा ना हो?
دیکھو کئی ایسے شو کیے ہیں کہ جہاں جیسے ہم نے پولیس کے شو کیے ہیں یا آپ جہاں ایسے گئے ہیں کہ جہاں آفیسرز بڑے بیٹھے ہیں, وہ بڑا افسر ہنسے گا, انہوں نے اجازت دینی ہے تو بقایا ہنسیں گے. وہ کئی دفعہ انہوں نے کہا کہ سر خدا دا واسطہ انہوں نے کہہ دے کوئی ہنسو, انہوں نے کہا ہنسو بھائی ہنسو سارے ہنسو, پھر صاحب پھر بلا وجہ کوئی بات بھی نہیں ہے تو اچھا یہ بھی ہوتا ہے کچھ لوگ تو نا جیسے آپ کھل کھلا کے ہنس رہے ہیں, اور جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ امیر لوگ, وہ ہنستے بھی ایسے جب بندہ دوائی پینے کے بعد منہ نہیں بناتا. ان لوگوں کی ہنسی کا بھی انداز اپنا ہی ہے. اور کچھ جو ہنستے ہیں وہ حالانکہ یہ جو ہنسنا ہے یہ ایک تھراپی میں بھی آتا ہے, ایکسرسائز بھی آتا ہے کہ آپ کے جبڑے, آپ کا یہ وہ یہ نہ سمجھنا یہ لائٹوں کی وجہ سے میری گلو کر رہی یا میری جیکٹ دا میں ریفلیکٹ پہ رہے, تو یہ چیزیں نا بڑی کاؤنٹ کرتی ہے نا کہ آپ کو ہنسنا بھی چاہیے. صحیح بات ہے. لیکن ہے نا وہ جو آپ ایک بھی بات کہہ رہے تھے کہ میرے تعارف سے پہلے آپ نے کہا تھا کہ فنکار جو اندر ہوتا ہے وہ اندر تو سر دیمک لگی لیکن ہے نا بظاہر ہے نا, کیونکہ اب یہ کام ہے, اس میں آندھی ہو طوفان ہو, آپ کو ایک تو پنکچول ہونا ہے, آپ کو پرفیکٹ پہنچنا ہے تھیٹر پہ, کیونکہ رائٹ آپ کو پتا ہے کہ شو اتنے بجے شروع ہونا ہے, آپ کو کئی ایسا بھی واقعہ ہوا کہ اطلاع ملی کہ جی بچے کی ڈیتھ ہو گئی تو میں تھیٹر پہ پرفارم کر رہا ہوں, تو لیکن وہ ہنسا کر پھر جا کے وہ کہی ہے, تو ایسے بڑے بڑے واقعات ایسے ہوتے ہیں. مشکل کام ہوتا ہے. تو آپ نے ذکر بھی کیا کہ اس طرح کوئی خبر مل جائے اور پرفارم کر رہے ہیں, لیکن سر نہ چاہتے ہوئے بھی. میں ایک دفعہ میں اسٹیج کا بڑا خوبصورت ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا. سبیہ خانم صاحبہ ہمارے پاکستان کا بڑا نام, بالکل ملتان میں ڈرامے کا, تو خیام سردی صاحب, منور سید صاحب میرے بیٹے بنے ہوئے تھے, میں باپ کا رول کر رہا تھا. داڑھی بڑی میں نے رکھی ہوئی ہے, سبیہ خانم صاحبہ نا وہ بیگم بنی ہوئی تھی, تو میں نا وہ کہہ رہا ہوں دیکھو بیٹا میں جو بجانا چاہتا ہوں بات کو سمجھنے کی کوشش کرو میرے بچے. میں دروازے تک گیا ہوں نا, تو میں نے وہاں سے ٹرن لے کے نا بات کرنی تھی, وہاں کیل لگا ہوا تھا, مجھے نہیں پتا کہ میں نے جو گیٹ اپ کیا ہوا داڑھی ہے وہ وہاں پھنس گئی ہے. وہ جو میں نے کیا نا تو وہ داڑھی اتر گئی اور میں پرفارم کر رہا ہوں دیکھو میری, اور حال میں کلیپ ہو رہی ہے. میں نے کہا ابھی تو میں نے وہ پنچ کی بھی نہیں تو کلیپ کیوں ہو رہی ہے, ابھی تو میں نے وہ بات کرنی ہے جس پہ کلیپ آنی ہے کہ بیٹا باپ کیا ہوتا ہے, اس کی اہمیت بتانی ہے, یہ کرنا ہے. وہ تو ابھی پھر جب میں نے کہا نا دیکھو میری بات سنو, تو وہ دیکھا تو وہ دروازے پہ ٹکی ہوئی ہے. تو میں نے فوراً صرف یہاں سے یہاں ٹرن لیتے ہوئے میں نے کہا دیکھا میں آپ لوگوں کا دوست تھا, صرف بزرگ کا روپ دھار کے میں آپ کو سمجھانے کے لیے آیا تھا. فوراً چینج کیا سر کیا کرتا ورنہ ہوٹ ہونے والا کام تھا. کیونکہ لائیو شو میں یہ بڑی ایسی ایسی باتیں ہو جاتی ہیں. اکثر کسی فنکار کی طبیعت خراب ہو جائے, آپ کو ایکسٹرا آرڈنری ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے ٹائم دینا ہے.